अस्सलाम वालेकुम वीवर रीडर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, एकदम खैरियत से होंगे। तो जी वेलकम टू माय चैनल नावल सब। चले जी बढ़ते हैं आज की इस शॉर्ट नावल की तरफ, मुकम्मल नावल की तरफ। नावल नेम शाहिमन, असकलम रशीन। हाय मेरा बच्चा, कितना थका हुआ लग रहा। हनैन जो भी मार्केट से सामान लेकर लौटा था, इस शैतान की नानी को लाउंज में बैठे देख सामान टेबल पे रखता उल्टे कदम वापस जाने लगा। वो बाजू थाम कर अपनी तरफ खींचती, पांच सोफे पे बिठा चुकी थी। अब दुपट्टे से नादीदा पसीना साफ करती इसे शदीद कोफ्त का शिकार कर गई थी। 2 साल बड़ी होने की वजह से वो अक्सर इस पर इस तरह प्यार जताती कि पल के लिए वो भी बौखला जाता। मोहब्बत उसे अपनी बहन से थी, मगर वो इसकी तरह हर जगह इसके मुजाहरे नहीं कर सकता था। अपू छोड़े, कोफ ज़्यादा होता मुंह बिसोर कर बोला। जब कोई इसको मुंह बिसोरता देख वो एक थप्पड़ मारती, नाक सुकोड़ कर दूर हुई। अच्छा सुनो, वो जब भी ठीक होकर बैठा ही था कि कॉलर थामती, एक बार फिर इसे अपनी जानिब खींच गई थी। सुनाए, तुमने सिद्धू मूसेवाले का नया सॉन्ग सुना, वो जो है करदा मुडेरा अते राज गबरू, नहीं तो गबरो दे दिल अते राज कर दी। नहीं अपू, मैंने नहीं सुना और ना ही सुनना है। खुदा का वास्ता मुझे माफ़ कर। बाकायदा हाथ तौर पर हाथ जोड़ता वैसे माफ़ी मांगने लगा था। जानता था अब सारा गाना अपनी बेसुरी आवाज़ में सुनाएगी। कोई मुझसे प्यार ही नहीं करता। लहक लहक कर बाहर आते आंसू साफ करने लगी। सदा की जज्बाती औरत थी, अब भी इसके नागवार लहजे को महसूस करती नदियाँ बहाने लगी। अपू मेरी जान, मेरा जिगर, मेरे फेफड़े यार, रोना बंद कर दे। आप लगाए ना गाना, हम मिलकर सुनते हैं। इसे रोते देख फौरन नरम पड़ा, सीने में भीजता हुआ आंसू साफ करने लगा। रोता वैसे नहीं देख सकता था। हैं सच्ची? फौरन से खामोश होती, चहक कर बोली। फिर पास में पड़ा लैपटॉप उठाती, फुल वॉल्यूम में लगाकर खुद भी साथ में गाने लगी। सामान उठाने आती हुई सायका बेगम ने नागवारी से दोनों को देखा, जो लहक लहक कर गा रहे थे जिसे बड़े सवाब का काम हो। इन्हें तो ये सिद्धू मूसेवाला लगता ही नैश था, जिसने इनके दोनों बच्चों को तकरीबन पागल कर छोड़े थे। एक तो जारून घर ना था, जिसकी वजह से मज़े शाय मिल गई थी दोनों को। वो होता तो दोनों को ज़रा होश होता, वरना जैसे ही बिजनेस मीटिंग या किसी काम के सिलसिले में जाता, इनका तो सारा दिन भर इसी मनहूस शख्स सिद्धू मूसेवाले की आवाज़ से गूंजता। शाम को जब बाप और ताया के आने का वक्त होता, तब कुछ सुकून मैसर आता था। बंद कर दो दोनों इसे। सर में दर्द की लहर उठते ही पास आकर वो चिल्ला कर बोली, वरना आवाज़ कहाँ वो सुन पाते। क्यों चंबे दी, बंद कल्ले लगाओ। उनके चिल्लाने पर गाना स्टॉप करती हुई शरारती नज़रों से देखती हुई बोली। इसकी बात सुनती यकलक सुर्ख हुई। न जाने इनके बाप को क्या सोचती थी कि इनकी फरमाइश पर सायका बेगम के लिए यही गाना गाते। चंबे दिए बंद कर लिए तेनों जेड़े वेले रब ने बनाया, ते सोचा बिच आप पगिया दो जा कंचिन कदरों चिड़ाया ने चंबे दिए। उनको सुर्ख पड़ते देख दोनों ने गाना शुरू हो चुके थे। बकवास बंद करो दोनों। इससे पहले मजीद बकवास करते वो टोक गई। मामा ब्लशिंग ना, हाय मामा कितनी क्यूट लगती है ब्रश करते हुए। वो दोनों एक बार भी शुरू हो चुके थे। अब अगर तुम दोनों ने बकवास बंद ना की तो मैं जारून को फ़ोन करूँगी। उनकी धमकी कारगर साबित हुई और दोनों जो जोश में गाते गाते खड़े हो गए थे, मुंह बिसोरते हुए दोबारा बैठ गए। भाभी रमज़ान शुरू हो चुका है और जारून की वापसी का कोई पता नहीं। आप पूछे दोबारा फ़ोन करके। अफ्तारी की तैयारी करती सायका ने उदासी का इजहार करते बड़ी चिटानी रूबीना शाह से पूछा। इन्हें जारून अपने दोनों बच्चों से ज़्यादा अजीज़ था और यही बात दोनों बच्चों को हजम नहीं होती थी। अभी भी इनकी बात सुनकर शेल्फ पर बैठी माही जो काम करवाने के बजाय बिगाड़ रही थी, उसे हजम ना हुआ कि माँ के इस ब्राइकॉलर की तारीफ़ कर रही है। मम्मा आपको क्यों घर का सुकून नहीं पसंद? रुबीना बेगम इसकी बात पर हंस पड़ी, जबकि इसकी बात पर सायका बेगम पूरे बदन में गुस्से की शदीद लहरें दौड़ा गई। वो क्या करती अपनी नमूनी का, जिसे ज़रा तमीज़ न थी। सारे लिहाज वलाए ताक रखती जारून के पीछे इसकी बुराइयाँ इसकी माँ के पास बैठकर ही करती थी। मम्मा वैसे शायद आपको नहीं मालूम, शाह चांद रात को आएंगे। तुम्हें कैसे मालूम? फ़ोन आया था? अरे नहीं, वो आपके नाक़िस इल्म में इजाफा करती चलू के साथ ही शेल्फ से उतरती ना महसूस अंदाज में दरवाजे के करीब जा खड़ी हुई। शैतान रमज़ान के बाद ही छुटेगा ना। आंखें मटका कर कहती, इनका हाथ बेलन तक पहुँचने से पहले ही रफू चक्कर हुई। रमज़ान का तीसरा रोज़ा था, मगर जारून अभी तक अपने काम में उलझा बैनुल मुल्क से वापस न लौटा था। इन्हें तो इसकी बहुत परेशानी होती कि अकेला होता है। कई बार तो उसकी शादी की बात भी कि शादी करवा लो, अकेला न जाया करो, बीवी ही साथ चली जाया करेगी इसका ख्याल रखने। मगर इसका जवाब होता
ہوتا کہ وہ ہرگز ابھی شادی نہیں کروانا چاہتا، اور رہی بات بیوی کی سنبھالنے کی تو وہ ہرگز بیوی جیسی مخلوق سے نہیں سنبھلنے والا۔ اس کی بات سن کر وہ محض خاموش رہ جاتی۔ رمضان کا آخری اشرا شروع ہو چکا تھا۔ زارن مسلسل کام کی وجہ سے ابھی تک نہ لوٹا تھا۔ بار بار فون کرنے پر اس نے تسلی دی تھی کہ وہ عید کی رات پہنچ جائے گا۔ دادا نے بھی فون کر کے کہا تھا کہ وہاں کا کام مینیجر کے حوالے کر کے آ جاؤ، مگر وہ نہیں مانا۔ اس کا کہنا تھا کہ مینیجر یہ سب نہیں دیکھ سکتا اور پریشان ہونے کی ہرگز ضرورت نہیں، وہ چاند رات کو ان سب کے پاس موجود ہوگا۔ جب اس کے اس فیصلے پر سب سے زیادہ ماہی اور حنین خوش تھے۔ ان کی جان جو چھوٹ گئی تھی محض 1 مہینے کے لیے ہی صحیح، مگر چھوٹ تو گئی۔ ان کے لیے ایک ماہ ہی بہت تھا۔ ارے دھیان سے، وہ جو منہ پھاڑ سر جھاڑ حلیے میں اندھا دھند سیڑھیاں اتر رہی تھی، نیچے سے آتے زارون کے سینے سے ٹکراتے بچی، آپ کو چاند رات کو چھوٹنا تھا نا؟ اسے دیکھ کر حیرتوں کے پہاڑ سر پہ ٹوٹے۔ خیر، حیرانی واجب تھی، اب اس کے روم میں سے ہی تو چیزوں کی ادھر پٹک کر آ رہی تھی، اور اب یہ بدقسمتی سے کہ وہ برفانی ریچھ سامنے موجود تھا۔ خود کے لیے انا للہ پڑھتی جلدی سے جملہ درست کرنے لگی۔ میرا مطلب آپ اتنی جلدی میرا مطلب کہ آزاد نہیں، میں کہنا چاہ رہی ہوں کہ آپ اتنی جلدی کیسے آئے؟ وہ جو اسے شیطان سے تشبیہ دے رہی تھی، اسے خونخوار نظروں سے گھورتا پا کر جلدی سے جملہ درست کرتے بولی، مگر بیچ میں ہی زبان پھسل جاتی۔ تم سے مطلب، اور یہ زبان سنبھال کے رکھا کرو، کسی دن کاٹ کر ہاتھ میں دے دوں گا۔ اس کے دن بدن بکواس سنتا عاجز آ چکا تھا۔ کبھی کبھی تو دل کرتا کہ زبان ہی کاٹ دے، مگر ہائے افسوس، یہ نہیں کر سکتا تھا۔ جی، جواب دیتی جانے لگی۔ ایک بار پھر ٹوک گیا۔ دوپٹہ ٹھیک سے لو۔ جی، اس کی بات پر نہ سمجھی سے دیکھا، مگر خود پر نظر پڑتے ہی شرمندہ ہوئی۔ رکو، دوپٹہ شانوں پر پھیلاتے جانے لگے۔ ایک بار پھر وہی منحوس آواز سن کر پیچ و تاب کھا کر رہ گئی۔ جی، دانت پیستے ہوئے بڑے ضبط سے بولے، نیچے کا شان آیا ہے پھپھو کے ساتھ، تمیز سے دوپٹہ سر پر اوڑھو۔ اس بار محض سر ہلاتی دوپٹہ سر پر اوڑھ کر لہلہاتی ہوئی نیچے جانے لگی، جبکہ وہ محض اس کی حرکتیں دیکھتا رہا، جس کی ٹانگیں اسے سیدھے نہیں چلنے دیتی تھی۔ نہ جانے کون سا کیڑا کاٹتا ہے جو ایسی حرکتیں کرتی تھی۔ نیچے جا کر پھپھو سے ملتی کاشن کو سلام کرتی ہنی کا بازو تھام کر سائڈ پر لی گئی۔ کیا ہوا اپو؟ حیرت زدہ سا اسے دیکھنے لگا جس کے رنگ اڑے ہوئے تھے۔ تم نے مجھے بتا نہیں سکتے تھے کہ ڈرائیکولا میرا مطلب شاہ واپس آ گئے ہیں؟ یار اپو، مجھے خود ابھی معلوم ہوا ہے کہ بھائی واپس آ گئے ہیں۔ اپو کی جان، ابھی تو کچھ کرو، ورنہ تمہارے اپو کے پرسوں کل ہوں گے۔ کیا کر آئی ہے؟ انجانے خدشے کے تحت پوچھ بیٹھا۔ ارے یہ پوچھو کہ کیا نہیں کر آئی؟ شاہ کی غیر موجودگی کا بھرپور فائدہ اٹھاتی ان کی وارڈروب کے سارے کپڑے باہر پھینک آئی ہوں، ڈریسنگ ٹیبل کی چیزیں بھی توڑ آئی ہوں۔ میں نے سوچا تھا جب شاہ آئیں گے تو اگر مجھ سے پوچھیں گے تو میں مکر جاؤں گی، مگر انہیں اب معلوم پڑ جائے گا کہ میں نے ہی کیا وہ سب۔ ہائے ہنی، تمہاری بہن گئی نادانی میں جو حرکت کر آئی تھی، اس پر شدید قسم کا پچھتاوا ہو رہا تھا۔ بھائی، ارے کیوں ڈرا رہے ہو؟ پہلے ہی جان نکل رہی ہے۔ اس کے کندھے پہ ہاتھ مارتی روحان صاحب بھی۔ ویسے سوچنے کی بات ہے یار، بھائی کو کیسے معلوم ہو گیا؟ وہ سب میں نے کیا، CCTV کیمرے تھوڑی لگائے ہیں کمرے میں۔ اس کی سوچ کے دماغ میں آتے ہی جوش میں ہنی کو بتانے لگی، مگر پیچھے سے آتی آواز پر زور سے اچھلی، تم کب سدھرو گی؟ بھاری آواز بالکل پیچھے سنتے جان حلق میں اٹک گئی۔ ہنی بنا پیچھے دیکھتے ہی بھاگنے لگی، بازو اس کی گرفت میں آ گیا۔ حنین خود تو بھاگ گیا، مگر وہ بیچاری شیر کی قید میں پھڑ پھڑا کے رہ گئی۔ بازو سے تھامتے سے پیچھے کی طرف گھمایا تو زور سے آنکھیں نیچے آیت الکرسی کا وید کرتے دیکھ چہرے پر مسکراہٹ آئی، جسے وہ فوراً چھپا گیا۔ شاہ معاف کر دے، تھوڑی آنکھیں کھولتی منتیں کرنے لگے۔ شاہ بس آخری بار معاف کر دے، مسکین کی دعا لگے گی۔ شاہ چھوڑے نہ، دیکھیے گا اللہ تعالیٰ فرما بردار بیوی دیں گے۔ منتیں کرتے کرتے آخر میں دعائیں دینے لگی۔ چلو روم میں کچھ بکھیر کر آئی ہو، سمیٹو۔ بازو سے تھامتے سے لے جانے لگا، پھر سے منتیں کرنے لگی۔ شاہ بس آخری دفعہ تھا، پرومس آئندہ نہیں کروں گی، ابھی جانے دینا۔ پھپھو محمل برجو کی شادی کی ڈیٹ بتانے آئی ہیں، چلو۔ بنا اس کی سنے بازو تھامے اپنے روم کی طرف بڑھا۔ دیکھیے گا آپ کے بچے گنجے ہوں گے، اللہ مجھ معصوم کا بدلہ ضرور لے گا۔ آپ کی بیوی اندھی ہوگی، لولی لنگڑی ہوگی، روز آپ کو مارے گی۔ جب بد دعا اثر نہ کی تو دھمکیوں پہ اتر آئی۔ شاہ میں آپ کے بچوں کو بہت ماروں گی، آپ کی بیوی کو آپ کے خلاف سکھاؤں گی۔ مما بچائے، پھپھو پلیز بچائے۔ لاؤن سے گزرتی چیخیں مارتی مدد کے لیے بلانے لگی، مگر وہاں موجود افراد نے محض سرسری نظر ڈالی اور دوبارہ باتوں میں مشغول ہو گئے۔ یہ ان دونوں کا روز کا تھا، پہلے وہ شیطانی کرتی، پھر بعد میں پاؤں پکڑنے کو آ جاتی کہ شاہ معاف کر دے۔ وہاں موجود لوگوں میں سے محض ایک شخص نے یہ منظر ناگواری سے دیکھا۔ ماہی کا بازو
زارون کے ہاتھ میں دیکھ کر خود کو انگاروں پہ جلتا محسوس کرنے لگا اور وہ وجود کاشان حسن شاہ کا تھا۔ اسے شروع سے ہی مناہل کا زارون کے پاس بیٹھنا، اس سے بات کرنا کھلتا تھا۔ وہ چھٹانگ بھر کی لڑکی سے منہ تک نہ لگاتی تھی بلکہ اسے دیکھ کر نظریں پھیر لیتی تھی، حالانکہ اسے مناہل سے محبت تھی۔ اس کے برعکس مناہل کو اس شخص کی نظروں سے الجھن ہوتی تھی، تبھی بہت کم اس کے سامنے جاتی، کہیں غلطی سے نظر آ بھی جاتا تو نظر پھیر لیتی۔ اس کے کمرے کی صاف ستھرائی کر کے پھپھو کے جانے کے بعد وہ فوراً حنین کے کمرے میں گھسی۔ وہ بیٹھا کتابوں میں سر کھپا رہا تھا۔ ارے چھوڑو اسے، تم نے پڑھ کر کیا کرنا ہے جب سنبھالنا پاپا کا بزنس ہی ہے۔ دھب سے اس کے ساتھ بیٹھ پر بیٹھتی کتابیں ہاتھ مار کر بند کر گئی۔ بتائے کیا کروانا؟ جانتا تھا بنا کام کے وہ ایسے نہیں ٹپکتی۔ لو بھائی، بھلائی کا تو زمانہ ہی نہیں رہا۔ میں تو کہہ رہی تھی میرے چھوٹے سے جگر کے ٹکڑے کا دل کر رہا ہوگا گول گپے کھانے کا، تو بنا دیتی میں، مگر تمہیں تو قدر ہی نہیں میری۔ منہ پھلاتی ہوئی شکوے شکایت پہ اتر آئی۔ واہ، دل خود کا کر رہا ہے اور الزام مجھ پہ لگا رہی ہے۔ یاد نہیں پچھلی بار زار بھائی نے کتنا ڈانٹا تھا؟ اسے پچھلی بار کی بات یاد کر دلوا گیا۔ ارے تم تو نہ پوچھو، اس گھر میں سارے ہی میری دشمن ہیں۔ پچھلی بار جب شاہ گئے تھے، ان کی غیر موجودگی میں بھی گول گپے کھانے پر کتنی عزت افزائی ہوئی تھی۔ مما سے اوپر سے پاپا نے الگ ڈانٹا تھا۔ اسے تو جیسے موقع چاہیے تھا، ایک دم ہی ساری پرانی باتیں یاد آ گئی، کیسے اس ہٹلر کی غیر موجودگی میں گول گپے کھانے پر مما کی ڈانٹ پڑی تھی، پھر جو گلا خراب ہونے پہ بےزتی ہوئی تھی وہ الگ۔ ایک بات سچی بتاؤں؟ نیسی سی شکل بناتا ہوا بولا۔ ہاں بتاؤ۔ دل تو میرا بھی بہت کر رہا ہے تمہارے ہاتھ کے مزیدار کھانے۔ دراصل مسالوں کی دکان جس میں املی اور چاٹ مسالہ سر فہرست تھا کھانے کو، مگر اب تو بھائی بھی واپس آ گئے اور تائی مما بھی گھر ہوتی۔ ارے میرا بچہ، تم پر دل صدقے، گردے صدقے، پھیپڑے فطرانہ۔ ویسے میرے پاس پلان ہے، کل جب شاہ آفس جائیں گے، تایا ابو اور پاپا ساتھ تو ہم بنا لیں گے۔ ویسے بھی مما تو جا رہی ہے کل خالہ کی طرف، کوئی نہیں ٹانگ اٹکانے والا۔ کل کے لیے پلان ترتیب کرتی ہاتھ جھاڑتی اٹھی جیسے نہ جانے کون سی جنگ لڑی تھی۔ سچی خوشی کی انتہاؤں کو چھوتا لہجہ مچھی مسکراتی ہوئی مٹکتی ٹھا کی آواز کے ساتھ دروازہ بند کرتی باہر نکلی۔ کچھ دیر پہلے ہی مما اور تائی ماں خالہ کی طرف گئی تھی اور وہ گول گپے بنا کر لے آئی تھی۔ دونوں بیٹھے املی اور ٹاٹری والے پانی میں ڈبو کر کھا رہے تھے اور پیچھے سے آتی بھاری آواز پر اچھل پڑے۔ گود میں رکھی پلیٹیں سفید ماربل پہ گرتی عجیب ہی نقوش قائم کر گئی۔ بنا پیچھے دیکھے ہی جانتے تھے یہ شیر جیسی دہاڑ کس کی تھی، تبھی دونوں کو صاف سونگ گیا تھا۔ برو، یہ تو اپو نے بنائے تھے، میں چکھ رہا تھا۔ سختی سے آنکھیں نیچے ہڑبڑا کر ہمیشہ کا سارا الزام اس کے سر ڈال گیا جو ہمیشہ پھنس جاتی تھی، مگر آج عہد کر چکی تھی کہ اکیلے نہیں مرے گی۔ ہم تو ڈوبیں گے صنم، تم کو بھی لے ڈوبیں گے۔ آہستہ سے اس کی کان میں بولتی شاطرانہ مسکرائی۔ شاہ سراسر بکواس کر رہا ہے یہ، میں نے تو اس کی فرمائش پہ بنا کر دیے تھے، سارے کھا کر اب یہ حرام کر رہا ہے۔ ایک دم پلٹتی آنکھیں مٹکا کر تیز بولنے لگی۔ شٹا، غصے سے دہاڑتا بولتی بند کروا گیا۔ اوکے شاہ، فرما برداری سے سر ہلا گئی۔ آنے دو چچی کو، دکھا دو تمہاری کوکنگ سکلز۔ شاہ، سوری بھائی، اوقات میں آتے ہی دونوں پاؤ پکڑنے تک پہنچ گئے تھے، جو کچھ دیر پہلے ایک دوسرے کو چھڑا رہے تھے۔ ناٹ ایکسیپٹڈ، بھائی لہجے میں کہتا پیچھے ان کی چیخیں دہاڑے بد دعائیں نظر انداز کرتا وہ روم سے چل پڑا۔ اس وقت رات کا کھانا پرسکون ہو کر کھا رہے تھے جب زارون شاہ ڈائننگ ٹیبل کی کرسی کھینچ کر عین سامنے بیٹھ گئے۔ آنکھوں میں واضح دھمکی تھی، جبکہ وہ بیچاری نظروں میں معافی طلب کر رہی تھی، مگر نوالا تو تب حلق میں اٹکا جب اس نے مما کے بجائے پاپا کو دونوں کی شکایت لگائی اور یہ بھی بتایا کہ دونوں اس کے قابو میں ہی نہیں آتے۔ زارون کی بات سن کر حنین صفائیہ پیش کرتا رہا، سارا ملبہ مناہل کے سر ڈال گیا۔ پاپا میں نے تو بس چکھے تھے، آپ کو کھا رہی تھی، میں نے تو ان کو بھی روکا تھا کہ یہ بہت نقصان دہ ہے، مگر وہ مجھے بھی زبردستی کھلانے لگی۔ اس کی اس طرح بیچ راہ پر اکیلے بےزتی کے لیے چھوڑنے پر ہی ماہی کو بھی تاؤ آیا، تبھی بنا سوچے سمجھے بول اٹھی، درفٹے منہ دوغلے سانپ۔ پاپا تو اس کی زبان کے جوہر دیکھ کر حیران تھے کہ کس طرح چھوٹے بھائی سے سلوک کر رہی ہے، حالانکہ ان کی لاڈلی بیٹی تھی، بیٹے سے زیادہ انہیں وہ عزیز تھی، مگر انہوں نے ٹوکنا ضروری سمجھا کہ کل کلا کو کسی بڑے سے بھی یہی بولے گی۔ اگر آج نہ کچھ کہا کہ اگر بچے کو پہلی غلطی پر ہی ٹوک دیا جائے تو وہ رک جاتا ہے، مگر اس کی غلط باتیں محض مسکرایا بھی جائے تو وہ سمجھتا ہے کہ نہ جانے کتنی اچھی اور اونچی بات کی ہے۔ یہ کیا بولا ہے آپ نے بھائی سے؟ میں نے
ان کی روبدار آواز سنتی وہ کھسیا کر مسکراتی ہوئی اپنی طرف اشارہ کرنے لگی۔ جی آپ نے درفٹے منہ سادگی سے آنکھیں مٹکا کر جواب دیتی۔ سب کے چہروں پر دبی دبی مسکراہٹ لگے۔ کھانا کھاؤ خاموش ہو کر بمشکل مسکراہٹ دباتے ماما ٹوک گئی۔ جی کھلکھلاتی ہوئی جی کہتی وہ کھانے کی طرف متوجہ ہوئی۔ کھانا کھانے کے بعد سب ٹی وی لاؤنج میں بیٹھے چائے سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ زارون کو اس کی کسی دوست کی کال آئی تو وہ اس کی طرف جا چکا تھا۔ جب ماما اور تائی ماں نے خالہ کے گھر ہوئی بات دوبارہ چھڑی۔ حدیقہ خالہ چاہتی ہے کہ زارون کے لیے پلوشہ کا رشتہ مانگ لے ہم بھائی صاحب سے۔ انہوں نے مختصر آج ہوئی گفتگو کا ٹاپک چھڑا۔ ان کی بہن چاہتی ہے کہ ان کی بیٹی شاہ فیملی کی بڑی بہو بنے اور اسی سلسلے میں وہ سب رشتہ لے کر ان کے شوہر کے پاس جائے۔ پلوشہ دیکھی بھالی بچی ہے، نظروں میں ہی پلی بڑی ہے، پڑھی لکھی بھی ہے، اور اگر کسی کو اعتراض نہیں تو پھر ہمیں کیا ہوگا۔ تایا جان اور پاپا سے مشورہ کے بعد دادا ابو نے جواب دیا۔ دادا کی طرف سے جواب پاتے ہی سب میں خوشی کی لہر دوڑ گئی، جبکہ وہاں بیٹھے ایک نفوس کے حلق میں سے چائے گزرنا ناممکن سا ہو گیا۔ دل میں عجیب سی بے چینی پھیل گئی، سارا جسم سن ہو گیا، سانس ساکن ہو گئی، اکھڑتی سانسوں سے ڈرتی اپنی گردن مسلنے لگی، یہاں تک کہ گردن سرخ ہو گئی۔ وہاں بیٹھے کسی شخص کا اس پر دھیان نہیں گیا، سب خوشی منانے میں مگن تھے۔ وہ جو چائے کے اس حد تک شوقین تھی، ماما کے منع کرنے کے باوجود بھی چائے پیتی تھی اور پاپا کے ڈانٹ برداشت کر لیتی تھی، آج چائے کا آدھا کپ وہی ٹیبل پہ رکھتی ڈگمگاتے قدموں سے سیڑھیاں چڑھتی روم میں گھس گئی۔ ترس کھاتا ہوں حال اپنے پر، خود پہ روتا ہوں، خود پہ ہنستا ہوں۔ دوپٹے کو بیڈ پر پھینکتی واش روم میں گھسے ٹھنڈے پانی کے چھینٹے مارتی، پسینے سے شرابور تھی، اپنی حالت خود سمجھ سے باہر تھی، نہ جانے کیا ہو رہا تھا۔ ایک پل کے لیے تو اسے لگا جیسے یہ اس کا آخری دن ہے، موت قریب ہے۔ اللہ بیڈ پر گرتی خدا کو پکارنے لگی، مگر حالت ابھی تک ویسی تھی، اے سی کی کولنگ میں بھی بدن پہ پسینہ تھا۔ کچھ سمجھ نہ آنے پر سائڈ ٹیبل کے ڈرور سے دوائی نکالتی نیند کی 3 گولیاں کھا گئی۔ گولیاں کھانے کی کچھ دیر بعد ہی وہ بھاری ہوتا سر تکیے پہ پٹک گئی۔ میں تہوار کے بعد کا دن ہوں، تھکا سا، بجھا سا۔ رات کی 3 گولیاں کھانے کے بعد 3 بجے آنکھ کھلی تھی، فجر اور ظہر کی نماز بھی نہیں پڑھی تھی۔ اب بھی بجھی سے نیچے آئی تو مما نے طبیعت کے بارے میں استفسار کیا۔ وہ پہلے کبھی اتنی دیر نہیں سوئی تھی۔ جی ٹھیک ہوں، اداسی لہجے میں رقم تھی۔ ناشتہ لاؤں؟ نہیں، دل نہیں کر رہا، بس سر میں درد ہے، چائے لاتے؟ خالی پیٹ چائے نقصان دہ ہوتی ہے، میں کچھ لاتی ہوں۔ ان کی بات پر خلاف توقع محض سر ہنکار بھر گئی، ورنہ وہ چائے نہ ملنے پہ بہت ہنگامہ کرتی تھی۔ شاہ پیلیس میں حسن شاہ اور ان کے 2 بیٹے اپنی بیوی بچوں کے ساتھ رہتے تھے۔ حسن شاہ اور ان کی اہلیہ کے 3 بچے تھے۔ بڑا بیٹا حسنین شاہ، جس کی شادی حسن شاہ کے بڑے بھائی کی بیٹی روبینہ سے ہوئی تھی، ان کو اللہ نے ایک بیٹے زارون شاہ سے نوازا تھا، جس کی عمر 26 سال تھی۔ چھوٹا بیٹا حیدر شاہ، جس کی شادی اس کے پسند سے روبینہ بیگم کی چھوٹی بہن سائقہ سے ہوئی تھی، ان کو اللہ نے بیٹے حنین جو 17 سال کا اور بیٹی مناہل 19 سال کی تھی، دونوں سے نوازا تھا۔ حسنین شاہ اور حیدر شاہ ملک کے جانے مانے بزنس مین تھے، سیاست میں بھی کافی نام کما چکے تھے۔ زارون پڑھائی مکمل کر کے باپ اور چچا کے ساتھ آفس جوائن کر چکا تھا۔ سب سے چھوٹی ان کی لاڈلی بیٹی دونوں بھائیوں کی لاڈلی بہن فضا شاہ، جن کی شادی ان کے پھپھوزاد رحمان شاہ سے ہوئی تھی، ان کی 2 اولادیں تھیں۔ بڑا بیٹا کاشان 22 سال کا تھا، جبکہ چھوٹی بیٹی مشال 16 سال کی تھی۔ جبکہ روبینہ اور سائقہ بیگم کی چھوٹی بہن حدیقہ بیگم کی شادی پسند کی ارسلان خان سے ہوئی تھی۔ ان کی 2 اولادیں تھیں۔ بڑا بیٹا مصطفیٰ زارون سے 2 سال چھوٹا تھا، جبکہ چھوٹی بیٹی پلوشہ 22 سال کی تھی، جس کے لیے حدیقہ خان نے ہمیشہ زارون شاہ کا سوچا تھا۔ کوئی کہہ دے کہ گلاب سے میرے تیری خوشبو اداس ہے آجا۔ یونیورسٹی جانے کا دل تو نہ تھا، مگر گھر میں گھٹن محسوس کرتی آ تو گئی تھی، مگر یہاں بھی وہی حال تھا۔ دل میں عجیب انداز میں دھڑک رہا تھا، جیسے کوئی اسے نوچ رہا ہو۔ ایسے محسوس ہو رہا تھا جیسے کوئی شے جو دل کے قریب تھی وہ چھینی جا رہی ہو۔ 2 لیکچر بمشکل لے کر گراؤنڈ میں درخت کے سائے تلے بیٹھ گئی۔ اس کے پیچھے اس کی دوست مزنہ بھی آ گئی۔ وہ اسے صبح سے بجھا دیکھ رہی، اس لیے اب پوچھنے لگی، ماہی جانا کیا ہوا ہے؟ اس کے پوچھنے پر سے اسے تو سہارا چاہیے تھا، پھوٹ کر روتی ہوئی ساری روادار سنانے لگی۔ تمہیں محبت ہے زار بھائی سے؟ سوالیہ نظریں اس پر جکاتی سے پوچھنے لگی، جو کل سے اس جان لیوا خدشے سے نگاہیں چرا رہی تھی۔ مزنہ کے منہ سے بھی وہی بات سن کر ایک دم سے سن ہو گئی۔ ایسا کچھ نہیں، لڑکھڑاتے لہجے میں بودی سی دلیل دینے لگی، جبکہ اس کی اس طرح نظر چرانے پر مزنہ کا پارا ہائی ہو چکا تھا۔ بی اگر تمہیں محبت نہیں ہے نا تو کسی ڈاکٹر سے چیک کرواؤ، دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا۔ مزو اس کی سخت لہجے پر وہ مزید روحان سی ہوئی۔ یار دیکھو، تمہاری ساری باتیں میں نے بہت غور سے سنی،
सुनिए, अब मेरे दिमाग में तो यही बात आई कि तुम महज एक बार अपने दिल से पूछ कर देख लो, जवाब मिल जाएगा। और मुझे लगता है जवाब वही होगा जो मैं कह रही हूँ। मैंने तुम्हारी आंखों में उनके नाम की दी जलती देखी है। इसे खुद में भींचती हौसला बढ़ाने लगी। चलो उठो, लेक्चर लेने चले। इसका बाजू थामती इसे उठाने लगी, शायद इस तरह इसका दिमाग फ्रेश हो जाए। मैं त्योहार के बाद का दिन हूँ, थका थका सा, बुझा बुझा सा। 2 दिन हो गए थे, सोच सोच कर सर में दर्द हो गया था, मगर कोई सिर हाथ नहीं आया था। वो जो हाथ आया था उसे थामना नहीं चाहती थी। वो कैसे किसी ऐसे शख्स से मोहब्बत कर सकती है जो किसी और का होने जा रहा था। इन दोनों में हुनैन के बारहा पूछने पर भी वो खामोश रही। वो भी 2 दिन से उदास था, न जाने इसकी आपो को क्या हो गए जो हर वक्त हंसती थी, एकदम से चुपी तारी हो गई थी। सारा दिन एक जगह बैठी रहती या कमरे में बंद रहती। कई घंटे नजरें एक नुक्ते पर मरकूज किए बैठी रहती जब घर वाले इसे लेकर परेशान थे। कल तो मुलाजमा ने ये भी कह दिया कि बाजी पर किसी जिन का साया है, बाजी को किसी पीर या डॉक्टर के पास ले जाएं। इस बेचारी ने तो हमदर्दी में कहा था, मगर ताई माँ और अम्मी हत्ते से उखड़ गई और अच्छी खासी सुना दी बेचारी को। मगर इसे मजीद इस हालत में मजीद नहीं देख सकती थी। तभी किसी अच्छे डॉक्टर से इलाज का सोच रही थी। नहीं होता किसी तबीब से इस मर्ज का इलाज वसी, इश्क का इलाज है, बस परहेज कीजिए। इससे बात करने का सोचते कदम से कमरे की तरफ बढ़ा चुकी थी। मस्जिद इसे इस हाल में देख कर नहीं जी सकती थी। इसके साथ इनका बेटा भी खामोश हो गया था। माही बारहा दरवाज़ा खटखटाने पर जब कोई जवाब मौसूल ना हुआ तो डोर नॉब घुमाती अंदर आई। इनकी आवाज़ से सोचों में घिरी। बेड के किनारे से सर टिकाए ज़मीन पर बैठी मनाहिल का सख्ता टूटा। खाली वीरान नज़रों से इन्हें देखती इन्हें परेशान कर गई। क्या हुआ है मेरे बच्चे को, उदास क्यों है? वो इसे इस्तफसार करती बेड पर बैठ गई। नफ़ी में सर हिलाते हुए इनकी गोद में सर रख गई, साथ ही इनका हाथ सर थाम कर सर पर रख गई। जब भी सर दर्द होता था वो यूं ही उनकी गोद में सर रखकर बालों में उंगलियां फिरवाती। इसके चेहरे को ज़रा ध्यान से देखने पर उन्हें आंसू के मीठे मीठे निशान नजर आए। माही रोई हो, कोई परेशानी है क्या? नो मम्मा, सर में दर्द है बस। अब इन्हें क्या बताती इनकी बेटी ला इलाज मर्ज का शिकार हो चुकी है जिसका इलाज सिर्फ महबूब की मौजूदगी में मैसर आता है। अच्छा उठो, बेड पर आओ। ये कैसे बैठी हूँ? इनकी बात मानती गोद में सर रख कर बेड पर लेट गई, जबकि वो कुछ देर इसके बालों में उंगलियां चलाती, मुख्तलिफ आयत का विर्द करती। इसे कुछ पल सुकून मैसर कर गई। भारी होती पलकों को मूंदते आखिरी नक्श जहन में यही था कि मम्मा इसका हाथ माथा चूम रही थी। कुछ देर मजीद इसके बालों में उंगलियां चलाती रही, फिर इस पर कंफर्टर दुरुस्त करती, एसी का टेम्परेचर लो करती, लाइट ऑफ करके बाहर की तरफ बढ़ी। सुना है लोग इसे आंख भर के देखते हैं, सो इसके शहर में कुछ दिन ठहर के देखते हैं। सुना है रब है इसको खराब हालों से, सो अपने आप को बर्बाद करके देखते हैं। सुना है दर्द की गाह के चश्म नाज उसकी, सो हम भी इसकी गली से गुजर के देखते हैं। सुना है इसको भी है शेर और शायरी से शगफ, सो हम भी मौजज़े को अपने हुनर के देखते हैं। सुना है बोले तो बातों से फूल झड़ते हैं, ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं। सुना है रात इसे चांद तकता रहता है, सितारे बामे फलक से उतर के देखते हैं। सुना है दिन को इसे तितलियाँ सताती हैं, सुना है रात को जुगनू ठहर के देखते हैं। सुना है हश्र है इसकी गज़ाल सी आँखें, सुना है इसको हरन दश्त भर के देखते हैं। सुना है रात से बढ़कर है कांकले उसकी, सुना है शाम को साए गुजर के देखते हैं। सुना है इसकी सहकश्म की क़यामत है, सो इसको सुरमाए फरोश आह भर के देखते हैं। सुना है इसके लबों से गुलाब चलते हैं, सो हम बहार पे इल्ज़ाम धर के देखते हैं। सुना है आईना तमसाल है जबी उसकी, जो सादा दिल है इसे बंद सवर के देखते हैं। सुना है जब से हमायल है उसकी गर्दन में मजाज और ये लैलो गहर के देखते हैं। सुना है चश्मे तसव्वुर से दश्त इम्का में पलंग ज़ाविये इसकी कमर के देखते हैं। सुना है इसके बदन की तराश ऐसी है कि फूल अपनी कबाई कतर के देखते हैं। वो सर वक़द है मगर बेगुल मुराद नहीं कि इस शजर पे शगुफ़ समर के देखते हैं। बस एक निगाह से लुटता है काफ़िला दिल का, सो हरवान तमन्ना भी डर के देखते हैं। सुना है उसके शबस्तान से मुतसिल है बहशत, मकी उधर के भी जलवे इधर के देखते हैं। रुके तो गर्दिशे उसका तवाफ़ करती है, चले तो इसको ज़माना ठहर के देखते हैं। कैसे नसीब के बेपरहन इसे देखें, कभी कभी दरो दीवार घर के देखते हैं। कहानियाँ ही सही सब मुबालगे ही सही, अगर वो ख्वाब है तो ताबीर करके देखते हैं।
اب اس کے شہر میں ٹھہرے کہ کوچ کر جائے، فراز آؤ ستارے سفر کر کے دیکھتے ہیں۔ 4 دن وہ محض یہ قیامت خیز خیال جھٹکتی رہی، مگر وہ اس طرح حواسوں پہ سوار رہا۔ کل رات وہ تھک کر مان چکی تھی کہ ہاں اسے اس شخص سے محبت ہے جو اس کا تعمر نہیں ہو سکتا، وہ کسی دوسرے کے ساتھ منسوب ہو چکا ہے۔ جب ہی آج آئینے سے نظریں چراتے وہ یونیورسٹی جانے کے لیے تیار تھی، مگر سامنے ہی پورچ میں وہ گاڑی سے ٹیک لگائے کھڑا تھا۔ جلدی بیٹھو، میں لیٹ ہو رہا ہوں۔ اسے باہر آتا دیکھ جلدی سے ڈرائیونگ سیٹ کا دروازہ کھولتا بیٹھنے لگا، مگر اس کی آواز نے قدم جکڑے۔ میں ڈرائیور کے ساتھ چلی جاتی ہوں۔ اس کی بات پہ تیوری چڑھی تھی۔ جلدی بیٹھو، میں فارغ نہیں ہوں۔ میں ابھی مزید کچھ بولتی، اس کی گھوری پہ مرے مرے قدم اٹھاتی فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھولتی بیٹھ گئی۔ گاڑی خاموشی سے اپنی منزل کی طرف رواں تھی جب سارون کی آواز نے اسے سوچوں کے تسلسل سے نکالا۔ تمہیں کیا ہوا ہے؟ کچھ دنوں سے بار بار مراقبے میں پہنچ جاتی ہوں، یہ تمہاری گز بھر کی زبان کہاں کھو گئی ہے؟ کہیں نہیں کھوئی، میرے پاس ہی ہے۔ اس کے سویہ چہرے سے نظر چراتی بمشکل آواز کو نارمل رکھا۔ اس کی بات سنتا محض ہنکار پر کے رہ گیا۔ ماہو جانو کدھر جا رہی ہو؟ لیکچر ختم ہوتے ہی بنا ادھر ادھر دیکھے وہ باہر کی طرف بڑی۔ پیچھے سے مزنہ کی آواز کو سرے سے اگنور کیا تھا۔ وہ اس وقت تنہائی چاہتی تھی، مگر مزنہ کی موجودگی میں ناممکن سی بات تھی۔ کمینی رک اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھتی ہوئی سانس بحال کرنے لگی جو تیز چلنے سے بھول چکا تھا۔ کہاں جا رہی تھی؟ کچھ دیر بعد سانس بحال ہوا تو ایک بار شروع ہو گئی۔ یار پلیز، بیچارگی سے بولی جبکہ آنسو آنکھوں سے باہر آنے کو بےتاب تھے۔ اچھا میری جان، آؤ کیفیٹیریا چلتے ہیں۔ اس کا موڈ بحال کرنے کے لیے فی الحال یہی بہتر لگا۔ خودکشی حل نہیں، اذیت کا۔ اور کوئی حل نکال سکتے ہو؟ میں بتاتا ہوں اپنے سارے دکھ، تم بتاؤ سنبھال سکتے ہو؟ اس کی باتیں سنتی وہ اس کا موڈ بحال کرنے لائی تھی، خود اداس ہو چکی تھی۔ میں مر جاؤں گی، مایوسی باتوں سے آیا تھی۔ بکواس نہیں کرو، ذرا شرم لحاظ ہے۔ اس کی بات سنتی دہل گئی تھی، تبھی غصے سے لڑ پڑی۔ مجھے لگتا ہے میرا سانس رک جائے گا، میں مر جاؤں گی۔ اس کی بات کو سرے سے اگنور کرتی پھر سے وہی الفاظ دہرا گئی۔ ماہو میری جان، ایسے ایک شخص پر دنیا ختم نہیں ہوتی، میری ختم ہوتی ہے۔ ہچکیاں بھرتی بمشکل بولی۔ کیفیٹیریا میں قدرے کونے والی ٹیبل پہ بیٹھے ہونے کی وجہ سے آس پاس کے اسٹوڈنٹس متوجہ نہ ہوئے اس کی یوں ہچکیاں بھرنے پر۔ اچھا چلو تم خاموش ہو جاؤ، مل کر کچھ حل نکالتے، رونا تو بند کرو نا۔ اسے کہنے پہ آنکھیں صاف کری، مگر آنسو لہک لہک کر باہر آ رہے تھے۔ میں جان کر نہیں روتی، یہ خود ہی آ جاتے ہیں۔ میرا بچہ خاموش ہو جاؤ۔ اس کے کندھے کی گرد بازو حائل کرتی خاموش کروانے لگی۔ ماہی فریش ہو جاؤ، کھانا لگواتی میں۔ اس کے گھر میں قدم رکھنے پر ہی سائقہ بیگم کچن کی طرف بڑھتے ہوئے بولی، نہیں مما دل نہیں چاہ رہا، چائے لاؤں؟ جانتی تھی چائے کو تو مرتے دم تک پیے گی۔ نہیں، ایک لفظی جواب دیتی روم کی طرف بڑھی۔ پیچھے بس اس کی پشت گھورتی رہ گئی۔ مما آپو کدھر ہے؟ حنین کی آواز پر ہوش میں آتی اسے بتا گئی کہ وہ روم میں گئی ہے۔ آپو جلدی اٹھے۔ وہ جو بنا چینج کیے اوندھی منہ بیڈ پر گری تھی، اس کا کندھا ہلاتا ہوا بولا، ہنی آپ کو تنگ نہیں کرو، نقاہت بھری آواز میں کہتی وہ دوبارہ سر تکیے پہ پٹک گئی۔ اٹھ جائے نا، منہ بسوڑتا دوبارہ کوشش کرنے لگا۔ ہنی پلیز ہنی، تنگ نہیں کرو۔ آپو باجی آپی نہیں اٹھ رہی، میں آخری بار پوچھ رہا ہوں۔ نہیں، وہ بھی ڈھیل بنی رہی۔ تو ٹھیک ہے، بعد میں مجھے بلیم نہیں کریے گا۔ ابھی اس کے جانے کے بعد سکون سے لیٹی ہی تھی کہ اچانک خود کو پانی میں ڈوبتا ہوا محسوس کیا، مگر جب تک سمجھ جائے اس کے ساتھ ساتھ سارا بیڈ بھی بھیگ چکا تھا۔ کمینے ڈیش انسان حواس قابو میں آئے تو اس کے خود کے ساتھ ہوئی واردات سمجھ آئی، جبکہ وہ وہی بالٹی پھینکتا باہر کی جانب لپکا۔ تم رکو، آج مجھ سے بچ کر دکھاؤ۔ وہ اس کے پیچھے بھاگتی سیڑھیاں اترتی چیخی، ابو نو، یہ والا مذاق نہیں۔ اس کے بعد اگنور کرتی ٹی وی لاؤنج میں ٹیبل پڑا اس کا موبائل پانی کے جگ میں پھینک گئی۔ آپو وہ صدمے سے مرنے کے قریب تھا، جبکہ وہ اسی بات کا فائدہ اٹھاتے اس کی طرف لپکی، مگر وہ اتنا بھی بیوقوف نہ تھا کہ موبائل کے صدمے میں ہڈیاں توڑوا لیتا۔ موبائل تو تھا واٹر پروف، مگر اس کی ہڈیاں ہرگز بیٹ یا ہاکی پروف نہیں تھی۔ اسے اب دوبارہ اوپر کی طرف بڑھتے دیکھ وہ واس اٹھا کر اس کی طرف پھینک گئی، مگر اس میں بھی اس نے احتیاط کی تھی اسے لگ نہ جائے۔ واس کی ٹھا کی آواز کے ساتھ دیوار میں لگتا ہزاروں ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا۔ واس کو اگنور کرتی وہ اس کے پیچھے لپکی، جبکہ کچن میں کھڑی ماما اور تائی نے اس خوشیوں کی صدا رہنے کی دعا کی۔ وہ نہ جانے کتنے دنوں بعد اپنے روپ میں لوٹی تھی۔ پلٹ کے آئے تو سب سے پہلے تجھے ملیں گے، اسی جگہ پہ جہاں کئی راستے ملیں گے۔ تجھے سڑکیں میرے توسط سے جانتی ہے، تجھے سب ہمیشہ اشارے کھلے ملیں گے۔ اگر کبھی تیرے نام پر جنگ ہو گئی تو ہم جیسے بزدل بھی پہلی صف میں کھڑے ملیں گے۔ نہ جانے کب تیری آنکھیں چھلکے گی میرے غم میں، نہ جانے کس دن مجھے یہ برتن بھرے ملیں گے۔ اٹھا بند دروازے پر جوتی مارتی سانس بحال کرنے لگی جو مسلسل اس کے پیچھے بھاگنے سے پھول چکا تھا۔ باہر نکلو تم ایک بار، تمہارا تو میں منہ توڑتی ہوں۔
बद लगाओ प्यार सब पानी में बह चुका था। जो इसके लिए जान भी देने को तैयार थी अब इसकी जान लेने पर तुली थी। तभी तो दरवाजे से टेक लगाती वही जम गई थी। मम्मा और ताई माँ के कहने पर भी ना हुनैन ने अपनी जिद छोड़ी, ना ही उसने। वो थक कर वो दोनों इनको इनके हाल पे छोड़ती चली गई। यहाँ क्या कर रही हो? वो जो नींद में झूल रही थी बाई तरफ से आती आवाज़ से साकित हुई। वो यकीनन ऑफिस से लौट चुका था। हजार भाई आप मार रही है। अंदर बैठे हनी ने आवाज़ लगे मगर वो हनूज नजर झुकाए लब सी थी। ज़रूर कोई शरारत की होगी तुमने, तभी यहाँ बैठी। चलो शाबाश बाहर निकलो। नहीं नहीं कुछ कहती। नो ब्रो, मुझे अपनी अजीज अजीज़ है। दरवाजे के नीचे से इसका साया देखते मिनमिनाया। ठीक है रहो अंदर। वो भी बेमुरवती दिखाता चला गया, जबकि पीछे से वो खुद को कोस रहा था क्यों जार की मौजूदगी में बाहर नहीं गया। वो होता तो बचा लेता, मगर हैरान भी था कि दरवाजे के नीचे से इसके कदम तो दिख रहे थे कि वो कुछ बोल क्यों नहीं रही। यूं ही बेफजूल कमरे में चक्कर लगाता इसके वहाँ से जाने का इंतजार करने लगा। जब 2 घंटे मजीद गुजरे तो इसे तशवीश हुई कि वो कब से खड़ी है तो बैठी क्यों नहीं। आयतुल कुर्सी का वेट करता आहिस्ता से दरवाज़ा खोल गया, मगर खोलते ही मरने वाला हो गया। वो न जाने कब की जूतियाँ वहाँ उतार चुकी थी। वो वहाँ महज उसके जूते थे। वो खुद गायब थी। खुद को बेवकूफ़ बनने पर अफसोस करता बाहर की तरफ कदम बढ़ा गया, मगर अगले लम्हे शाविला उसकी चीखों से गूंज उठा था। जो बाहर निकलते फर्श पे गिरे ऑयल को देख न सका। अब कमर के बल गिरा दुहाइया दे रहा था। तबीयत में ज़रा गर्मी है उसके, मगर वो आदमी हीरा है साहब। मम्मा पलवशा सीरियसली परवशा मजाक नहीं करे यार, मेरी तरफ से इनकार है और ये इनकार कुछ भी हो जाए इकरार पे नहीं बदलेगा। रात के वक्त सब बैठे चाय से लुत्फ अंदोज हो रहे थे जब रुबीना शाह की बात और हत्ते से उखड़ गया। क्यों क्या बुराई है पलवशा में? देखी वाली है, अच्छी है, सुलझी समझदार है। मम्मा बुराइया कहे मेकअप की दुकान, न पहनने ओढ़ने का ढंग। अस्तगफिरुल्लाह मम्मा, मैं मर कर उससे शादी ना करूं। बरखुरदार तमीज़ लिहाज बुला चुके हूँ। बाप की आवाज़ सुनकर चौंका, मगर मुअद्दिब होकर दोबारा से एहतजाज शुरू कर चुका। बाबा प्लीज़, अगर तुम्हें वहाँ शादी नहीं करनी तो साफ इनकार कर दो, मगर यूँ किसी की बेटी को बुरा भला कहने का हक नहीं तुम्हें। बाप के समझाने पर वो वाकई अपने अल्फाज में शर्मिंदा हुआ था। तभी सर झुका गया। एक निश्वास आई। शौहर से इजाज़त लेती वो बेटी की तरफ मुतवज्जह हुई। अगर पलवेशा से नहीं करनी तो बताओ किससे करनी? मगर मुझे तुम्हारी शादी इसी साल करनी है। उम्र देखो अपनी। मामा यार ज़रा हाथ हौला रखें, लड़की को बड़ा तो होने दें। और मेरी उम्र को क्या, 26 का तो हूँ। लोग तो 30 के होकर शादी करते। क्या मतलब? कौन है वो? उसकी बात सुनते सब चौंके थे। हुनैन भी कमर पकड़ता सीधा हुआ था, जबकि मुनाहिल शाह की सांसें एक बार फिर अटक चुकी थी, जो इसके इनकार पर बहाल हुई थी। वक्त आने पर बता दूंगा। और वो वक्त कब आएगा? चचा की बात सुनता हंस पड़ा था। बहुत जल्द। मम्मा मेरी शादी कब होगी? अपनी सपूत की बात सुनती वो बुरी तरह बौखलाई थी, जिसको इस उम्र में अपनी शादी की फिक्र थी जिस उम्र में बच्चे कार्टून देखते हैं। हाय हमारी पाकिस्तानी मासूम आए चाहती है कि 20 साल तक तो बच्चे कार्टून ही देखते रहे। उम्र देखो अपनी। उन्होंने बेटे को लताड़ा, मगर वो ढीठ बने कि रिकॉर्ड तोड़ता हंसता चला गया। मम्मा मैं तो कह रहा था कि ज़ार भाई ने आपका मान तोड़ दिया तो क्या हुआ? ज़रा सी नज़र बगल में बैठे ज़ारून के खूंखार तासुरात पर डाली। मैं हूं ना, मेरी करवा दे भाई की जगह। उसकी बात सुनती वो पल के लिए ठिठकी। क्या मतलब? तुम पलवश से शादी करना चाहते? इसके बाद को उल्टा मतलब निकाल चुकी थी। अस्तगफिरुल्लाह मम्मा, खुदा का खौफ करे, मेरे लिए बस वही रह गई। अभी वो मजीद कुछ कहता मम्मा की घूरी लब पर दांतों में दबा गया, जबकि वो भांजी के लिए परेशान हो चुकी थी कि जैसे ये उनकी गोद में खेलता नन्ना मुन्ना सा बच्चा। अस्तगफिरुल्लाह इनकार कर चुका था। मम्मा करवा देना मेरी शादी। वो फिर बस जिद हुआ, मगर अचानक कमर पे पड़ने वाले फौलादी मुक्के से चीख उठा के अभी इसका पहला दर्द नहीं गया था। एक बार फिर उस पर जुल्म हुआ था। ज़मीन से तो निकल जा चूजे। इसकी गर्दन को बाजू के शिकंजे में लेता मुस्कुरा कर बोला, जबकि वो बेचारा कमर के बाद गर्दन तुड़वाने की तैयारी करने लगा। कोई शहर था जिसकी एक गली मेरी हर आहट पहचानती थी। मेरे नाम का एक दरवाज़ा था, एक खिड़की मुझको जानती थी। गाड़ी रिवर्स करते इसकी नज़र सामने खिड़की से झांकते आंचल पे पड़ी। इतवार होने की वजह से वो घर पर ही थी, तभी इसे जाता हुआ देखने बालकनी में खड़ी थी। वो तो खिड़की से झांकते इसके आंचल से इसे पहचान चुका था। वो नादान नहीं था, कुछ दिनों से इसका बदलता रवैया ना पहचान पाता। इसकी नज़रें जहाँ हिमावक शरारत नाचती थी, अब सुर्ख झुकी होती। शायद वो अपने अंदर मौजूद जज्बात से शर्मिंदा थी, नादान थी, जो इसके सामने आने पर बौखला जाती, मगर खिड़की में खड़ी होकर दूर से इसे देखती। वो तो इसके अंदर पलते जज्बात से काफ़ी अरसा पहले से वाकिफ़ था, मगर शायद इसे खुद अंदाज़ा नहीं था। तभी इससे चिढ़ती थी, सामने आ जाता तो भागने पर तुलती, और नाम इसे वो बेवजह ही चिढ़ और डर कर देती। हुनैन की
तरह भाई नहीं कहती थी, वो शाह कहती थी, मगर इसका शाह कहना ही ज़ारून के अंदर हलचल मचा देता था। खुद भी वो उसको अपनी दस्तरस में चाहता था, मगर वो दिल पे पहरे लगाए इसकी पढ़ाई के मुकम्मल होने का इंतज़ार कर रहा था। सोचों को झटकता अलविदाई नज़र उस पर डालता गाड़ी शाहविला की हदूद से बाहर ले गए। मैं घर में बैठ कर पढ़ता रहा सफ़र की दुआ और इनके वास्ते जो मुझसे दूर जा रहे थे। मुख्तलिफ आयत का विर्द करती वो गायबाना इस पर फूंकती, दुखते सर को हौले हौले दबाने लगी। जब से ज़ारून ने ये इंकशाफ किया था कि इसे कोई लड़की पसंद, तब से आंसू के झरने बह रहे थे। आंखें सुर्ख सूझ चुकी थी। वो शख्स कितना जालिम था। एक पल सुकून महसूस करके दोबारा से तपती सहरा में झोंक चुका था। जब उसने पलवशा के लिए इनकार किया था मनाहिशा को दुनिया जहाँ की खुशी नसीब हुई थी, मगर अगले ही पल वो से पत्थर कर गया। दुखती आंखें दबाती वो खिड़की बंद करती, लाइट बंद करके स्पीकर पर धीमी आवाज़ में अली ज़रियून की गज़लें लगाती। सर तकिए पे पटक गए थे। अब बंद कमरे में गहरा सुकून छाया था। इसके दिल की तरह सिर्फ अली ज़रियून की आवाज़ गूंज रही थी, जो कह रहा था, पहले पहले लड़ेंगे तब मस्खर उड़ाएंगे, जब इश्क देख लेंगे तो सर पर बिठाएंगे। तू फिर अपनी जान है, तेरा तो जिक्र किया, हम तेरे दोस्तों के भी नखरे उठाएंगे। गालिब ने इश्क को दिमागी खलल कहा। छोड़े ये रम्ज़ आप नहीं जान पाएंगे, परखेंगे एक एक को लेकर तुम्हारा नाम। दुश्मन है कौन दोस्त है पहचान जाएंगे। क़िबला कभी तो ताज़ा सुकन भी करें अता, ये 4-5 गज़लें कब तक सुनाएंगे। आगे तो आने दीजिए, रास्ता तो छोड़िए, हम कौन हैं ये सामने आकर बताएंगे। ये एहतमाम और किसी के लिए नहीं, ताने तुम्हारे नाम के हम पर ही आएंगे। नम होती पलकों को मोती हाथ बढ़ाकर स्विच बंद कर गई। कुछ ही देर में रूम में इसकी घटी घटी सिसकियां गूंज रही थी। तेरी तस्वीर हट जाएगी लेकिन नज़र दीवार पर जाती रहेगी। ड्राइवर की बेटी की शादी थी। शादी में अभी हफ्ता बाकी था। 2 हफ्तों की छुट्टियां लेकर वो अपने गांव जा चुका था, जिसकी वजह से बदकिस्मती या खुशकिस्मती से इसे और हनी को ज़ारून ने पिक एंड ड्रॉप सर्विस फराहम करना था। हुनैन आज छुट्टी पर था। इसका भी दिल न था जाने का, मगर सुबह सुबह मुजना मलिक का फ़ोन आया था कि अगर उसने आज छुट्टी की तो वो सर फाड़ देगी। उसका अपनी इस नाकाम मोहब्बत में अपनी पढ़ाई का कितना लॉस कर रही थी। मोहब्बत मिले ना मिले, मगर ये अपना फ्यूचर क्यों बर्बाद कर रही थी। तभी इसे चारों नचार जाना पड़ रहा था। अपनी सोचों में घिरी सीढ़ियाँ उतर रही थी जब ऊपर अपने रूम की तरफ जाते ज़ारून से ज़ोरदार तसादुम हुआ, जिसके नतीजे में वो सीढ़ियों से गिरती उसके बाजू थाम गया। नेवी ब्लू कलर के स्टाइलिश शॉर्ट शर्ट के साथ हम रंग ट्राउज़र में मलबूस किसी को भी चारों शाने चित करने का हुनर रखती थी, मगर वो शायद जल्दी में था तभी ध्यान न दे सका। आराम से आहिस्ता से इसे थामता, इसके कदमों पे खड़ा करता, वहीं छोड़कर रूम की तरफ बढ़ा। जबकि अपनी सोचों में घिरी इसका नरम रवैया ना देख पाई, जो बिना कोई बात सुनाए चल दिया था। वगरना अगर पहले की बात होती तो यकीनन इसे अच्छी खासी क्लास मिलनी थी इंसानों की तरह बिहेव करने की, मगर बिना सुनाए चला गया। तुझको छूने के बाद क्या हो गया? देर तक हाथ कांपते रहेंगे। रूम में दाखिल होता अपने हाथ देखने लगे जो इसके लम्स से आशना हुए थे। बेसाख्ता ही इसे अपनी हाथों से मोहब्बत महसूस हुई। इस ख्याल के आते ही भूरी आंखों में दिए रोशन हुए, होठों पर खूबसूरत मुस्कुराहट रक्स करने लगी। मोबाइल के रिंगटोन पर होश में आता अपनी टीन एजर्स वाली हरकतों पर हैरान था। न जाने क्यों वो बच्चों जैसा बिहेव कर गया था, जबकि इसे खुद पर बहुत ज़ब्त था। सोचों को झटकते मोबाइल निकाला तो ड्राइवर के भतीजे की कॉल थी, जो इसी के ऑफिस में पियून था। वो ज़्यादा नहीं मगर थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा था। वो बहादुर खान की सिफारिश पर इसे ऑफिस में पियून की नौकरी दी गई थी। ज़ारून काफ़ी छोटा था जब से बहादुर खान को इनके घर में ड्राइवर देखता रहा था। अब तो काफ़ी बूढ़ा हो गया था, मगर अपनी बेटी की शादी के लिए जॉब करता था। जहेज़ बनाना था उनके बूढ़े हाथों के लिए बेहद मुश्किल था, और बिस्मिल थी भी उनकी इकलौती औलाद। बेटा भी न था, जिसकी वजह से सारा बोझ उनके कंधों पर था। बिस्मिल का जहेज़ उन्होंने अपनी सारी उम्र की जमा पूंजी से बनाया था, और इसमें बेहद मदद हुसनैन शाह और हसन शाह ने की थी। जी चचा बोले। रस्मी सलाम दुआ के बाद वो मुद्दे पर आए। कॉल पर बहादुर खान था, जिसने मुख्तार भतीजे के फ़ोन से कॉल की थी। वो छोटे साहब, तुमको तो मालूम है कि हमारी बेटी की शादी है। साहब हमको बहुत खुशी होगी अगर तुम हमारी बेटी की शादी पर आया। बहादुर खान ने हसन शाह, हुसनैन शाह और हैदर शाह को फ़ोन करके इन्हें भी इनवाइट किया था। अब ज़ार को फ़ोन करके अलग से इन्विटेशन दे रहा था। अरे चचा कैसी बात करते हैं, बिस्मिल मेरी बहन है, मैं ज़रूर आऊँगा। खुश अखलाक़ी के सारे रिकॉर्ड तोड़ता हुआ बोला, जबकि इसे तो जब कोई देखता वो कड़वे बादाम चबाए हुए होता। बहादुर खान भी एक पल को इसके लहजे से फूटती खुशी महसूस करता हैरान हुआ कि न जाने इसे क्या हुआ था जो खुशी इसकी आवाज़ से टपक रही थी। शाह साहब का दिमाग हिल गया है।
تبھی دیر سے بہکی بہکی باتیں کر رہا، ورنہ تو ہر وقت مرچی چبائے رکھتا ہے۔ مختار آہستہ آواز میں اپنے مخصوص پٹھانی لب و لہجے میں بڑبڑاتا ایک دم ڈر گیا کہ کہیں سن ہی نہ لے۔ ایک دم سے اسے خیال کے آتے اس نے وہاں سے کھسکنے کی۔ چچا آپ بات کریں، مجھے کوئی ضرور کام یاد آیا، بہادر خان سے کہتا وہ کھسکنے لگا۔ جب فون اس پار زارون کی دہاڑ سنتا بہادر خان بھی اچھل پڑا۔ چچا اسے فون دے۔ بہادر خان نے اس کی طرف موبائل کیا، مگر وہ خوش حلق سے نفی میں سر ہلا گئے۔ چچا جان کیوں مروانا چاہتے ہیں؟ لہجے میں بے بسی رقم تھی، مگر وہ زبردستی موبائل تھما گئے۔ ہیلو، بمشکل حلق سے آواز نکلی تھی۔ یہ تم ابھی کیا بکواس کر رہے تھے؟ دوسری جانب سے سرد آواز سن کر مختار کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ ہیلو صاحب، ہیلو، آواز نہیں آ رہی۔ جان چھڑوانے کی اس سے اچھی کوئی ترکیب نہ سوچی۔ لگتا ہے سگنل نہیں آ رہا، ہم تم کو بعد میں فون کرتا۔ دوسری طرف ذرا زار کی دہاڑے نظر انداز کرتا وہ فون بند کر گیا، مگر ساتھ ہی بہادر خان کی کٹیلی نظریں خود پہ محسوس کرتا وہاں سے بھاگ گئے۔ تم بہت خوش رہو گی میرے ساتھ، ویسے ہر ایک کی اپنی مرضی ہے، چلو۔ پورچ میں آیا تو وہ اسے اپنا منتظر پایا، تبھی اس نے حکم دیتا ڈرائیونگ سیٹ کا دروازہ کھولتا خود بیٹھ گیا، مگر اسے وہی سوچوں میں گھرا دیکھ حیران ہوا۔ پھر اس کی حالت کا اندازہ لگاتا ہارن دینے لگا۔ ہارن کی آواز پہ وہ ہوش میں ادھر ادھر دیکھتے نظر سیدھے اس پہ چاٹی کی جو اسی کی طرف متوجہ تھا۔ اپنی بے خبری پہ خود کو کوستی وہ گاڑی کی جانب بڑھی۔ تم آج کل کن خیالوں میں مگن رہتی ہوں؟ اس کی سپاٹ آواز سنتی سٹ پٹائی۔ نہیں، میں کہاں مگن رہوں گی، بس وہ فائنل ہونے کی وجہ سے ذرا ٹینس ہوں۔ میں تو جیسا جانتا ہی نہیں کہ تم کتنی پڑھائی کی ٹینشن لیتی ہوں۔ یہ تنصیرہ ٹھا کر کے دل پہ لگا۔ ہائے مناہل، تمہیں بھی کون پسند آیا اس 22 کروڑ کی آبادی میں جسے تمہاری قدر ہی نہیں؟ دماغ کے طنز پہ دل کو لایا۔ خیر مجھے کون سا معلوم تھا کہ ان سے ہی محبت ہونی، محبت تھوڑی بتا کے ہوتی۔ دل بیچارہ مظلومیت کا رونے لگا۔ رہنے دے بھائی، یہ ساری کرتوتیں ہی تمہاری ہیں، دماغ چٹک کر بولا۔ ہائے دن دہاڑے مجھ مظلوم پر الزام تراشی، شٹ اپ۔ دل و دماغ کی جنگ سے تنگ آ کر وہ چیخ اٹھی، جبکہ ڈرائیونگ کرتے زارون نے اس کی چیخ سنتے جھٹکے سے بریک لگائی۔ کیا ہوا؟ زار کی پریشان آواز سنتی وہ شرمندہ ہوئی۔ کچھ نہیں شاہ، اب گاڑی چلائے۔ من آر یو اوکے؟ ہائے یہ من، نہ جانے کتنے عرصے بعد اسے اس نام سے پکارا تھا، ورنہ جب سے پیدا ہوئی تب سے اس نے من کی رٹ لگائی تھی اور کسی کو اس نام سے پکارنے نہ دیتا۔ من صرف وہی کہہ سکتا تھا۔ کاشان کو تو ایک بار اچھی دھلائی بھی کی تھی، جب وہ چھوٹی سی مناہل کو گود میں اٹھاتا من نام سے بلا رہا تھا، تب 7 سالہ زارون نے کاشان کی خوب جی بھر کے مارا تھا، مگر جیسے جیسے بڑا ہوتا گیا بہت کم اسے اس نام سے مخاطب کرتا، مگر آج اس کے منہ سے وہی نام سنتی وہ مسمرائز ہو گئی۔ اسے یوں خیالوں میں گم خود کو تکتا پا کر اس کی آنکھوں کے آگے چٹکی بجا گیا۔ ہیلو، کہاں کھو گئی؟ کہیں نہیں، اب گاڑی چلائے، میں لیٹ ہو جاؤں گی۔ بلیک 2 پیس میں ملبوس 6 فٹ 2 انچ ہائٹ کا یہ شخص اسے بہت اپنا سا لگا۔ اس کے وجہ چہرے سے نظریں ہٹانا ناممکن سا لگا۔ اس کی سیاہ آنکھیں میں کشش ہی ایسی تھی کہ ہر کسی کو اپنی طرف مائل کرتی۔ ماتھے پر ہمہ وقت رہنے والے بلوں سے جیسے اسے محبت سی تھی، مگر وہ جو اس کی تمام سوچوں کا مالک، اس کے کھرے جذبات کا اکلوتا وارث تھا، اسے کسی اور سے محبت تھی۔ اس کی سوچ کے آتے ہی آنکھوں کے ڈورے سرخ ہوئے تھے، خود پر ضبط کرتی نظریں پھرتی سیاہ شیشے سے سر ٹکا گئی۔ وہ جو سوچوں میں الجھی تھی، ایک دم بریک لگنے پر سیٹ بیلٹ نہ باندھنے کی وجہ سے اس کا سر ڈیش بورڈ پر لگتا کہ اس کے سر اور ڈیش بورڈ کے درمیان ہتھیلی رکھ گیا۔ وہ اس انتظار میں تھی کہ ابھی سر پر شدید قسم کی چوٹ لگے گی، مگر اپنے ماتھے پر ہاتھ کا لمس محسوس کرتی سٹ پٹا کر ایک دم پیچھے ہوئی۔ اس سے پہلے کہ اس اچانک بریک لگانے کی وجہ پوچھی، نظریں اٹھائی تو سامنے ہی یونیورسٹی کا گیٹ نظر آیا۔ اپنی بے خیالی پر شرمندہ ہوتی جلدی سے بیگ اٹھا کر جانے لگی۔ اچانک خیال آتے ہی رکی۔ شام 12 بجے لینے آ جائیے گا۔ اپنی یادداشت کو کوستی جلدی سے بتانے لگی، ورنہ اگر سوچوں میں گھری نکل جاتی تو پھر اسے مزنا کے جانے کے بعد نہ جانے کتنی دیر زارون کا انتظار کرنا پڑتا، جبکہ مزنا اسے پہلے ہی میسج پر بتا چکی تھی کہ وہ 12 بجے کا ٹائم دے آئے۔ آج آخری لیکچر کے سر نہیں آئے، وہ بھی 12 بجے ہاسٹل کے لیے نکل جائے گی۔ مزنا ملک یتیم تھی، ماں باپ بچپن میں مر چکے تھے، جبکہ چچا کا گھر بھی پاس ہی تھا، مگر وہ چچا کے گھر کے بجائے ہاسٹل میں رہتی تھی۔ وہ کسی پر بوجھ نہیں بننا چاہتی تھی، نہ ہی چچی اسے کچھ خاص پسند کرتی تھی۔ ارباز ملک مزنا کے والد کے مرنے سے پہلے اتنا کما چکے تھے کہ مزنا ساری عمر آرام سے بیٹھ کر کھا سکتی تھی۔ ان کا اپنا گھر کراچی کے پوش علاقے میں تھا، مگر وہ وہاں محض اتوار کو جاتی تھی، ہفتے کے باقی دن وہاں ملازم ہوتے تھے۔ فاروق صاحب مزنا کے چچا خود مزنا سے بہت محبت کرتے تھے، ان کا ارادہ تو مزنا کو اپنی بہو بنانے کا تھا، مگر مزنا اور بالاج فاروق ملک چچا کا بیٹا دونوں نے زندگی میں ایسا کچھ نہ سوچا تھا۔ بالاج خود
मुजना को छोटी बहन मानता था और मुजना के लिए भी बालाज बड़े भाई की हैसियत रखता था। तभी दोनों मुनासिब अल्फाज में इनकार कर चुके थे। थोड़ा मोमिन थोड़ा मुनाफिक हूँ, मैं भी इस माहौल के मुताबिक हूँ। यूनिवर्सिटी में मामूल का रश था। कुछ दोस्तों के साथ ग्रुप्स की शक्ल में खड़े हंस रहे थे तो कुछ नोट्स हाथों में थामे रट्टे मारते दिखाई दे रहे थे। जबकि तमाम शोर से दूर जाए तो बैकग्राउंड में घने साए दर्द से सर टिकाए शदीद गर्मी में भी बेहिस बैठी वो लड़की यकीनन मुजना मलिक थी, जो खुद से भी बेजार थी। इसकी और मनाहिल की दोस्ती में सारा हाथ मनाहिल का था, जो इसके पहले दिन से ही पीछे पीछे होती। तभी इसके बाद इसरार पर मुजना इसका बड़ा हुआ हाथ थाम गई थी। वो खुद नहीं जानती थी कि वो क्यों इस कदर बेजार रहती है। वो शुरू से ऐसी नहीं थी, मगर तन्हाई ने इसे ऐसा बना दिया था। 15 साल की थी जब माँ बाप वफात पा गए थे। वालिदैन की वफात के बाद इसने खुद को कमरे तक महदूद कर लिया था। फारूक साहब और बलाज के बेजा इसरार पर भी वो कमरे से बाहर निकली थी। दुनिया को फेस करने की हिम्मत नहीं थी उसमें, मगर हालात के साथ साथ इसने खुद पर खौल चढ़ा लिया। हर वक्त एक बेनाम सी बेचैनी का शिकार रहती। हर काम से दिल उचाट हो गया था। अब भी बेजार से दरख्त से सर टिकाए बैठी थी जब धड़ाम की आवाज़ के साथ मुनाशा पास बैठी। जाहिल औरत, कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा तुम्हें, और तुम यहाँ बैठी आराम फरमा रही हो। हाँ, वो अंदर दम घुट रहा था ना, इसलिए यहाँ आ गई। अंदर दम घुट रहा था, यहाँ गर्मी से मर जाएंगे। चलो अंदर, वैसे भी टाइम हो गया। बाजू थामती से उठा गई। जी मामा, ओके, ले आता मैं। साथ बैठी मनाहिल भी इसकी तरफ मुतवज्जो हुई जैसे ताई अम्मी की कॉल आई थी। क्या कह रही थी ताई माँ? अंदाज में तजस्सुस था। मम्मा की रिंग है जो ज्वेलर के पास लूज हो गई थी, इसे टाइट करवाने के लिए दी थी। वो कह रही थी आते हुए ले आना। ओके, अच्छा। लब चबाती सर इस बात में हिला गई। तुम बैठो यहाँ, मैं ले आता। पार्किंग में गाड़ी रोकता, इसे बैठने का हुक्म देता, गाड़ी से बाहर निकला। नौशा मैं भी चलती, मुझे भी अपने लिए ब्रेसलेट लेनी। इसके पीछे वो भी गाड़ी से निकलती से रोक गई। ओके आओ। इसके सियाह धागे वाली कलाई में नज़र डालता गाड़ी लॉक करता आगे बढ़ा। मैं हर दरगाह पे जाऊंगी, हुस्न या हौला हो सजन, कोई धागा तुझसे जोड़े तो मन्नत की बांधू डोर सजन, चल मुझसे इश्क दोबारा कर, चल फिर से नाता जोड़ सजन, चल नाम न दे एक शाम ही दे, मेरी बात पर कर कुछ गौर सजन। ताई अम्मी की अंगूठी लेने के बाद अपने लिए ब्रेसलेट पसंद करने लगी, मगर वहाँ कुछ भी पसंद न आने पर अगली शॉप में घुस गई। ज़ार भी पीछे पीछे ही था, बेचारा फंस गया था इसे साथ लाकर, जिसे कुछ पसंद ही नहीं आ रहा था। दूसरी दुकान पर भी से कुछ ना पसंद आते वो तीसरी की जानिब बढ़ी। मैम, ये आपकी कलाई पे बहुत खूबसूरत लगेगा, वो वाला दिखाए। सेल्समैन की आवाज़ नज़रअंदाज करती खूबसूरत वाइट गोल्ड के नाजुक ब्रेसलेट की तरफ इशारा कर गई। मैम, लाए मैं पहना दूँ? सेल्समैन की आवाज़ पर इसने नागवारी से सर उठाकर देखा जो अपने पीले दांतों की नुमाइश कर रहा था, जबकि साथ खड़ा जारून अपने अंदर उबलता लावा जब्त कर गया। इसे वो बाद में पूछेगा, जबकि इस जब्त के चक्कर में इसकी आंखों में डोरे सुर्ख हो गए थे। लाए दे, मैं पहन लूँगी, हाथ है मेरे पास, सख्त लहजे में कहती ब्रेसलेट थामने लगी। जब इसने अपने हाथों की उंगलियां इसके हाथ की पुष्ट पर फेरी, इसका घिनौना लम्स हाथ पे महसूस करती हाथ खींच गई, मगर अब पीछे खड़े जार की बर्दाश्त खत्म हो चुकी थी। एकदम सामने खड़े सेल्समैन की नाक पर मुक्का मारा, जिस पर बलबलाता पीछे की तरफ गिरता। इससे पहले ही जारून ने इसे गिरेबान से थाम कर इसका सर शीशे की काउंटर पे मारा, मगर इससे भी जब दिल में जलती आग ना बुझी तो ज़रा साइड की जगह से गुजरने के रास्ते से इसे घसीटता बाहर की जानिब लाया। इसके अंदर का वहशी दरिंदा जाग चुका था, तभी बिना इसकी हालत की परवाह किए इसे मारता चला गया, यहाँ तक कि उखड़ती सांसें भरता माफिया मांगने लगा। आसपास लोग जमा हो गए थे, मगर कोई इस बीस्ट को रोक कर खुद की मौत को खुद दावत नहीं देना चाहता था। मनाहिल भी एक जगह सहमी खड़ती। कहाँ देखा था इसने जारून का ऐसा रवैया? तभी शॉप का मैनेजर और गार्ड भागते हुए, मगर वो बिफरा हुआ शेर काबू ना रहा था। सर आपको मैम की कसम, प्लीज़ माफ़ कर दे। जब वो ना रुका तो सेल्समैन जो इतना तो समझ गया था कि वो लड़की इसके लिए कितना मायने रखती है, जिसके लिए वो इसे इस हालत तक पहुँचा गया, इसकी कसम देने लगा। इसकी मिन्नतें सुनता, मन की कसम पर इसे फेंकता, इसके हाथ जिस मनाहिल के हाथ की पुष्ट को छुआता, इसे बूट तले मसलता। कहर भरी नजरें इस पर से हटा गया। वह शायद कोई पुलिस को इन्फॉर्म कर चुका था। पुलिस का मामला हल करता मनाहिल का हाथ थामता वहां से निकलता चला गया। तबीयत में जरा गर्मी है उसके, मगर वो आदमी हीरा है साहब। गाड़ी में बैठते इसने एक नज़र डरी सहमी मनाहिल पर डाली, जो इसके रूप को देख कर सहम गई थी। मन, इधर देखो। मगर वो इसकी नरम पुकार सुनती फूट फूट कर रो पड़ी। मन, यार खामोश हो जाओ। जब वो काफ़ी देर चुप न हुई तो नरमी से गोया हुआ। तभी वो हाथ की पुष्ट से नाक साफ करती सिसकियां रुक गई। माही, क्या हुआ बच्चे? घर में दाखिल होती सिर्फ चेहरे सूजी आंखों में माही को देखती वो हकीकत परेशान हुई। ताई माँ,
ताई मम्मा के गले लगती वो फूट फूट कर रो पड़ी। माही क्या हुआ है बच्चे? माही मेरा बेटा खामोश हो जाओ ज़रा। ज़ार क्या हुआ है माही को? दाखिली दरवाजे से आते ज़ार की बिखरी हालत जो इस सेल्समैन को मारते मारते हुई थी इसे देखते पूछने लगी। तभी वो इन्हें मुख्तसर सारा किस्सा बता गया, जिसे सुनकर उन्होंने ज़ार को डांटा, इसे ज़िंदा क्यों छोड़ा है? पुलिस वाले तो रिश्वत लेके छोड़ देंगे उसे। मगर इन्हें ज़ारून ने यकीन दिलाया कि वो इस पर काफ़ी स्ट्रॉन्ग केस बनाएगा, जिस पर वो सहिलाती मनाइल का माथा चूमती सायका शाह को सारा मामला बताने लगी, जबकि मनाइल वहाँ से उठकर रूम में चली गई। दिन गुजरते गए मगर मनाइल हैदर शाह के दिल में ज़ारून शाह की मोहब्बत कम होने की बजाय मज़ीद पंजे गाड़ गई। अब तो रेगुलर बेस पर यूनिवर्सिटी भी जाने लगी थी। इस दिन के बाद मनाइल कुछ अरसा तो ज़ारून से भी डरी रहती, जहाँ वो होता वहाँ से खिसक जाती, मगर आहिस्ता आहिस्ता वो अपनी रूटीन पर वापस आ चुकी थी। उस दिन जब हैदर शाह को इस बात का इल्म हुआ था वो काफ़ी भड़के थे। फिर उन्होंने अपने दोस्त को, जो इस शहर का DSP था, इससे बात की थी कि वो शख्स हवालात से बाहर नहीं आना चाहिए, जिसकी वजह से इनकी बेटी की ये हालत होगी। दादा ने भी काफ़ी भड़ास निकाली थी, इसका सारा मल बाजार के सर पर था, जिसके होते हुए किसी ने उनकी पोती को हरास करने की कोशिश की, जिस पर ज़ारून ने सर झुकाता एतराफ़ कर गया कि इसे इस शख्स को जान से मार देना चाहिए था। अब वो ज़ारून से नहीं डरती थी मगर झिझकती ज़रूर थी कि कहीं इसके दिल में छुपा भेद न जान ले। बाकायदगी से अब तहज्जुद पढ़ने लगी थी। पहले तो फजर भी अक्सर रह जाती थी, मगर इसने कभी तहज्जुद की नमाज में ज़ारून को नहीं मांगा था। बस खुद के लिए सुकून तलब करती थी और यही दुआ करती जो इसके हक़ में बेहतर उसे मिल जाए। बकरा ईद आने में 20 दिन रह गए थे, मगर कुर्बानी का जानवर अभी तक न लिया था। मगर इसी सिलसिले में हुनैन को आज ज़ारून के साथ जानवर लेने जाना था, मगर वो शायद भूल गया था। तभी दादा हुजूर की कमरों में सब बड़ों को जमा करके न जाने कौन सी अहम गुफ्तगू कर रहा था। मनाहिल को एतराज़ था, वो भी तो बड़ी है, मगर किसी ने इसकी दलील पर कान न धरे। अब सब हसन शाह के कमरे में मौजूद है, माँ सिवा हुनैन और मनाहिल जी ने अंदर जाने की बेचैनी थी। ब्रो पता करो अंदर कौन सी गुफ्तगू होने लगी जो हम मासूमों को बाहर निकालते हैं। मुस्तरिब सी मनाहिल शाह हसन शाह के कमरे के बाहर टहलती सामने मौजूद हुनैन से बोली, जो खुद कान लगा कर सुनने की कोशिश में था। आपको कोशिश तो कर रहा हूँ, बेचारगी से कहता दोबारा कान दरवाजे से चिपका गया। पर हटो, तुम क्या सुनोगे? मैं कोशिश करती। कॉलर से पकड़ती से पीछे की तरफ धक्का देती, खुद दरवाजे से चिपक गई। भाई मेरी तो कोई इज्जत ही नहीं, जिसका दिल करता है फालतू का मांस समझ कर परे फेंक देता है। अब मैं हरगिज़ इतनी गर्मी में नहीं जाऊँगा। एक तो इतनी धूप में मंडी जाओ जानवर लेने, अपना इतना ग्लो करता चिट्टा रंग जलाओ, दूसरा कोई इज्जत से पेश ना आए। अब हनी के ना ख़त्म होने वाले ड्रामे शुरू हो चुके थे, जो हम कई बार सुन चुके। चले हम अंदर चलते हैं, ज़ारून के राजदार बनते हैं। शीश महल ना मुझको संभाल लें, तो संग सुखी रोटी भाई, मन मस्त मलंग मन मस्त मगन, बस तेरा नाम दोहराए। बोलो ज़ारून बेटा क्या बात है? सफ़ेद कल्फ लगे शलवार कमीज़ में बाहरूब शख्सियत के हामिल हसन शाह पोते के चेहरे पर बेचैनी देखते पूछने लगे, जिसने सबको इकट्ठा किया था। एक पल के लिए तो वो भी परेशान हुए थे, मगर फिर ज़ारून की तसल्ली देने पर ज़रा परेशानी कम हुई। वो दादा इसे हिचकिचाते देख कर सबको हैरत हुई कि वो दो टोक बात करता था। कभी भी इसके लहजे में घबराहट बेचैनी या इस तरह ज़ाहिर नहीं हुआ था। जो भी बात होती बेधड़क बोल देता, मगर आज वो बोलने से पहले सोच रहा था। बोलो बच्चे क्या परेशानी है? दादा जान मैं शादी करना चाहता हूँ और इसी ईद पर शादी करना चाहता हूँ। एक ही सांस पे बात ख़त्म करते इनके हौनक बने चेहरे को देखने लगा, जो इसे अजीब नज़रों से घूर रहे थे। इनके नज़र में ये कोई बड़ी बात नहीं थी कि शादी करना चाहता है, बल्कि बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि वो कुछ दिन पहले ही कह चुका था कि अभी इसे शादी नहीं करनी, जबकि अपनी माँ के चेहरे पर खुशगवार तासुरात भी देख सकता था जो इसकी बात पर आए। बरखुरदार ये तुम्हारा आखिरी फैसला है, ये ना हो कि बाद में हमारी तरफ पछताओ। चचा की बात सुनता मुस्कुराहट जब्त कर गया, जबकि सायका बेगम बाकायदा शहर को घूर रही थी। जी चाचू, फर्माबरदारी से सर हिलाता मासूमियत की मिसाल कायम कर गया। बताओ बेटा, ये बताओ कि लड़की कौन है, फिर हम रिश्ता लेकर जाएंगे। वो दरअसल बात करता हुआ हैदर शाह से ज़रा परे हुआ। मैं मन से शादी करना चाहता। सबके सरों पर धमाका करता हुआ खुद रिलैक्स हो गया। तुम्हारा मतलब मिनाहिल, अपनी मिनाहिल। सबसे पहले हसनैन को होश आया, तभी वो घूरते हुए अपनी निकम्मी औलाद से पूछने लगे, जी मेरी मिनाहिल। लहजे में पॉजिटिवनेस वाज़ेह थी। बेटा जी फ़िलहाल तो वो मेरी बेटी है। हैदर शाह इसे चिढ़ाते हुए बोले, शादी तो मुझसे ही होगी उसकी। लहजे में फ़ख्र था। अगर मैं नहीं मानूंगा तो मेरी बेटी भी तुमसे शादी नहीं करेगी। चिढ़ाता हुआ लहजा से गुस्सा दिला गया। ठीक है, मैं मन को किडनैप करके इससे शादी कर लूँगा। मैं तुम्हारी टांगें तोड़ दूँगा। वो भी फिर 4 हाथ आगे थे। यार चाचू मान जाए ना, मन मुझे सौंप दे। आखिरकार हार मानता। मिन्ना तो तल्लो पर आ गया। नहीं, मैं मनाहिल का रिश्ता काशान की तरफ पक्का कर चुका। जानते थे ज़ारून काशान से खार खाता है। अगर काशान जिंदा नहीं होगा
तो आपको मुझसे ही करवानी पड़ेगी मन की शादी। अब ज़ारून शाह की बर्दाश्त ख़त्म हो चुकी थी, एकदम से उठता बाहर की तरफ जाता, बीच में हैदर शाह रोक कर से गले लगा चुके थे। यार मेरे बच्चे, मैं मजाक कर रहा था, मेरे बेटे तुम्हारी ख्वाहिश सर आंखों पर, मगर हमें मनाहिल से भी तो उसकी राय लेनी होगी, और मनाहिल अभी बहुत छोटी है, अभी तो इसमें तो अभी बचपना है। अब ज़ाहिर के तने असाब ढीले पड़े। आपने तो काशान का नाम लेकर बेचारे को आउट ऑफ कंट्रोल ही कर दिया था। बीवी की बात सुनते हंस पड़े। चाचू, मन से उसकी मर्जी मैं खुद पूछ लूँगा, और बस मुझसे शादी करवा दे, इसकी हरकतें मैं खुद सुधार दूंगा। चलो जैसे तुम्हें बेहतर लगे। मुस्कुराते इसका शाना थपथपा गए। कुछ ही देर में वो दादा से मुबारकबाद वसूल करता, जो सरासर अपने ससुर को मनाने के लिए थी। कमरे का दरवाज़ा खोलता बाहर की तरफ कदम बढ़ाने लगा। एकदम मनाइल हुनैन के पक्के फल की तरह झोलू में आ गिरे। कमरा साउंड प्रूफ होने की वजह से वो कुछ सुन ना सके थे, मगर कोशिश उन्होंने पूरी की थी। ब्रो शीशा सटपटाते दोनों ने इसे पीछे की तरफ धक्का देते भाग गए थे, जबकि खुद पर हैदर शाह की जताती नजरें महसूस कर सकता था, जिनके ख्याल में मनाहिल अभी बहुत छोटी, एक दिन वो ज़रूर आएंगे, दर्द का साया टल जाएगा। यूनिवर्सिटी की पार्किंग में खड़ी ड्राइवर का इंतज़ार कर रही थी, जो अब तक ना आया था। मान उसे सामने से ज़ारून की ब्लैक लैंड क्रूज़ दिखाई दी, जो स्पीड से आती एन उसके पास रुकी। सॉरी मैं लेट हो गया, चलो बैठो। ड्राइवर खामोशी से गाड़ी में बैठती ड्राइवर का पूछने लगी, जिस बात पर इसे रच के तब चढ़ी, क्यों मुझे कील लगे जो मेरे साथ नहीं जा सकती। गाड़ी पार्किंग की हदूद से निकालता, एक सरसरी मगर गहरी नज़र उस पर डालता, जो मरून शर्ट के साथ प्लाजो में अपनी सी लग रही थी। हिजाब के हाले में इसका चेहरा अपनी जानिब मुतवज्जह कर रहा था, मगर वो सर झटकता ड्राइविंग सीट की तरफ मुतवज्जह हुआ। वो हौनक बनी, बस उसे देखती रह गई, जो पल में तौला पल में माशा होता था। आप में तो नहीं, खैर आपकी ज़ुबान में कांटे हैं। गुस्से से घूरती बोली, जबकि वो इसे वापस अपने टोन में आते देख खुश हुआ। वाह, तुम्हारी ज़ुबान वापस आ गई, जहन्नुम में जाए। इसके बाद पर चिड़ती उसे जहन्नुम वासिल कर गई। तुम्हें साथ लेकर जाऊंगा, मैं मरकर भी आपके साथ न जाऊं, इसमें भी कहाँ लिहाज था। चलो जिंदा चलना फुप्पू के घर। मुस्कुराहट दबाता फुप्पू के घर को जहन्नुम कह गया। शाह शर्म करे, फुप्पू है वो हमारी। यार फुप्पू तो अच्छी है, फुप्पू के घर उनका बेटा नहीं अच्छा है। काशान ने आपको क्या कह दिया? तुम इसे छोड़ो, मेरी बात सुनो। गाड़ी रोड से कदरे साइड पर रोकते इसकी तरफ में तवज्जो। इसके मुंह से काशान का जिक्र उसे गुस्सा दिला रहा था। सुना है आपने, कौन सा? चुप करना, मैं शादी कर रहा। इसकी बात को नज़रअंदाज करता इसके सर पे धमाका कर गया। किससे? होश में आती बमुश्किल बोली, अपनी मोहब्बत से। इससे आगे इसके पास कुछ कहने को नहीं बचाता। क्या कहती? महज सर हिलाती आंसू जब्त कर गई, जो गालों पे बहने को बेताब थे। पूछोगी नहीं कौन है? नहीं, आवाज़ रंध गई थी। चलो मैं खुद बताता हूँ। मुस्कुराता हुआ लहजा से जहर लगा। यार है तो खूबसूरत, पर ना दिमाग नहीं उसमें। बस क्या करूँ, पसंद आ गई, वरना इसे तो मुंह न लगाता, मगर दिल बेईमानी कर गया। और एक ख़ास बात, वो भी मुझसे मोहब्बत करती है, मगर इजहार करने से डरती। ढेर सारी खामियां गिनवाता, आखिर में से रुला गया। मन क्या हुआ? क्या लड़की पसंद नहीं आई? वो मुस्कुराहट दबाता इससे पूछने लगा, मगर जवाब में दाग। एक बात बताऊँ, वो लड़की इस वक्त मेरे पहलू में बैठी रो रही है, मगर उसे ये नहीं पता कि रोते हुए वो कितनी मनहूस लगती। काश मैं उसे ऐसे रोते हुए पहले देख लेता तो यूँ इसे शादी का ना सोचता। मतलब? इसकी बात पर हौनक बनी उसे देखती रही। मान जहन में आने वाले ख्याल से बेयकीनी से उसे देखने लगी। इसका बेयकीनी से खुला मुंह बंद करवाते हुए मुस्कुराता इसके आगे खूबसूरत सी वाइट गोल्ड की रिंग कर गया, जिसे के बीच में छोटे छोटे डायमंड लगे थे। इसी बात सुनती मसमराइज हुई, जल्दी से सर असबात में हिलाती, कुछ देर पहले वाली गुफ्तगू याद करती, तड़क बोली नो। लहजे में नाराज़गी और मसनूई गुस्सा था। ओके, आई विल मैरी यू। मुस्कुराता इसे चिढ़ा गया। आई विल किल यू। कठोरपन से बोलती इससे हाथ छोड़ाने लगी, जो ज़बरदस्ती थाम कर रिंग पहना चुका था। तुम्हारे हाथ से मौत भी दिलो जान से कबूल। तो फिर ठीक है। मुस्कुराती एक हाथ बैग में डालती नोट्स निकाल कर एकदम इस पर हमलावर हुई। मन यार, मुझे मार कर बेवा हो जाओगी। हाय अल्लाह, सच्ची शर्म करो, लड़की बेवा होने का कितना शौक है। अल्हम्दुलिल्लाह। मुस्कुराती सर सीट के पुट से टिका गई। एक भरपूर नज़र इसके पुरसुकून चेहरे पर डालता गाड़ी स्टार्ट कर गया। मानो से अचानक याद आया कि वो कह रहा था कि जिससे वो शादी करने वाला है उसे उससे मोहब्बत। शाह, आपने ये क्यों कहा कि मुझे आपसे मोहब्बत तो नहीं है? उल्टा उसे सवाल करता उसे सटपटाने पर मजबूर कर गया। मगर आपको कैसे मालूम? बस मालूम है, तुम छोड़ो। नहीं बताए ना, वो भी अब जिद पर आ चुकी थी। मैं तुम्हारे बदले हुए तेवर देखकर ही समझ गया था कि तुम भी मेरे साथ उस मोहब्बत की कश्ती पर सवार हो चुकी हो। बाकी तुम्हारी कुछ बातें यूं थी आम बंदा भी समझ जाता। तो फिर मैं बड़ा ज़हीन हूँ। अपने मुँह मियाँ मिट्ठू।
اسے منہ چڑھاتی سر سیٹ کی پرسٹی کھا گئی۔ الحمدللہ، لہجے میں فخر تھا، ہر طرف افراتفری کا سما تھا۔ آخر شاویلا کی چہیتی بیٹی اور بڑے سپوت کی شادی تھی، مہندی کے جھمیلوں سے آزاد۔ زارون کے مشورے پہ عید کے دوسرے دن سادگی سے نکاح کے ساتھ رخصتی طے پائی تھی، جس میں محض رشتہ دار اور کچھ خاص دوست موجود تھے۔ محفل کا انتظام لان میں کیا گیا تھا، جہاں سرخ پھولوں سے سجے اسٹیج پر زارون شاہ نکھرا سا مگر بے چین تھا۔ سائقہ بیگم، روبینہ بیگم کے حکم کے مطابق ماہی کا اس سے پردہ تھا۔ وہ کتنا مس کر رہا تھا اسے، مگر اسے شاید کوئی پرواہ ہی نہیں تھی، جب بھی ابھی تک نہ آئی تھی۔ آرام سے بلیک 3 پیس میں کاشان شاہ کی چھپ ہی نرالی تھی۔ ماہی سے وہ اپنے پرانے رویوں کی معافی مانگ چکا تھا، جو اس کی بے وجہ سے چڑ کی وجہ سے تھی۔ ابھی حسن شاہ کو ڈھونڈتے وہ سامنے سے آتے وجود کو دیکھ نہ سکا، اور اس بیچارے وجود کو دن میں تارے دکھا گیا۔ سوری مزدہ ملک، جو وہاں ماہی کے بیجا اصرار پر آئی تھی، ورنہ اسے اس طرح محفلوں سے چڑتی، سامنے کھڑے لمبے چوڑے وجود سے ایکسکیوز کرتی۔ وہ سائڈ سے گزرنے لگی کہ کاشان شاہ کو راستے میں ڈٹا دیکھ اسے اب غصہ آیا، مگر وہ بیچارہ تو جیسے ہوش وہ حواس ہی کھو گیا تھا۔ سامنے کھڑی بلیک لہنگا چولی میں پری پے کر کے معصوم نہ خوش دیکھتا مسمرائز ہوا۔ وہ لڑکی اسے پہلی نظر میں بہت پیاری لگی، اس لیے نظریں ہٹانا ہی بھول گیا تھا۔ بھائی ذرا راستہ دے، مجھے جانا ہے۔ اور یہاں لگا کاشان شاہ کے دل کو دھچکا۔ بھائی؟ کیا وہ بھائی لگتا تھا؟ یہاں تو کتنی لڑکیاں اسے گھورتی آہیں بھر رہی تھی، اور نہ جانے وہ کون سی رشتہ داران کیا اس کی امی کے پاس جا کر اپنی بیٹیوں کے کم میک اپ کی دکانوں کی تعارف کروا رہی تھی، اور یہ لڑکی اسے بھائی بول گئی۔ بھائی ہوگا تمہارا بھائی؟ میں کوئی تمہارا بھائی نہیں، ایک دم ہوش میں آتا ڈپٹ کر بولا، جس نے اس کے جذبات کو مذاق ہی سمجھ لیا تھا۔ دیکھو مسٹر، تمہارا ہو گیا ہے دماغ خراب، مگر میرا ابھی سلامت ہے، اس لیے ذرا سائڈ پر ہو، مجھے جانے دے۔ اس شخص کی حرکتوں کو کول مائنڈ سی مزنہ بھی تپ چکی تھی، تبھی اس کے ہاتھ سے سائڈ ہونے کا اشارہ کرنے لگی۔ جاؤ مسز ٹوبی۔ آنکھ مارتا کاشان سٹی کی دھن پر کوئی گانا گاتا یہ جا وہ جا، مگر پیچھے مزنہ ملک کی پوری ہستی ہونق بنی اس جگہ کو تک رہی تھی جہاں وہ کھڑا تھا۔ ادھر ادھر نظریں دوڑاتا زار بیزار سے بیٹھا، جسے اس کی دلہن آنے کی کوئی اثرات نظر نہیں آ رہی تھے۔ کچھ دیر پہلے نکاح ہو چکا تھا، مگر وہ اب تک نہ آئی تھی، جبکہ وہ بہت بے چینی سے اس کا انتظار کر رہا تھا۔ مگر اچانک ہی نظریں انٹرنس کی طرف اٹھی تو نظریں ساکت ہوئی، جہاں وہ باپ اور حنین کے ہمراہ آ رہی تھی۔ سفید لہنگا چولی پر سونے کی باریک تاروں والا کام ہوا تھا، اور گولڈن دوپٹہ سر پر اوڑھے وہ کوئی اپسرا لگ رہی تھی۔ خوبصورت وہ پہلے ہی تھی، کچھ بیوٹیشین نے اس کے نقوش کو مزید نکھار دیا تھا۔ ڈیپ ریڈ لپسٹک سے سجے ہونٹ بھاری مسکارے کے بوجھ تلے دبی کالی پرکشش آنکھوں میں زارون کو اپنا آپ ڈوبتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ اس کے سحر میں اتنی بری طرح جھگڑا تھا کہ آس پاس کا کچھ ہوش نہ تھا، کچھ نکاح کے بولوں کا اثر تھا۔ تبھی کاشان کی کوہنی مارنے پر ہوش میں تھا، اٹھ کھڑا ہوتا، منائل کے آگے ہتھیلی پھیلا گیا، کانپتا ہاتھ زارون کی ہتھیلی میں رکھ گئی۔ اس کی ہتھیلی کے ساتھ ماتھے پر بھی پسینہ ننھے قطرے موجود تھے۔ آہستہ سے اس کا ہاتھ تھامتا اسے ساتھ بٹھا گیا۔ اپنے چچا کے ساتھ بالاج کو یہاں دیکھتی ٹھٹکی تھی، مگر یہ سوچ کر خاموش ہو گئی کہ شاید منائل کے فادر کے دوست وغیرہ ہوں گے۔ مگر ابھی وہ خود اسٹیج پر بلانے پر ہونق بنی آئی، مگر جیسے ہی منائل کے پھپھو نے اسے بٹھاتے سکھ دوپٹہ اس کے سر ڈالا، اس نے حیرت سے فاروق صاحب کو دیکھا۔ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ مگر وہ مولوی صاحب کے پاس بیٹھے نکاح نامہ پر کروا رہے تھے۔ مجھ پر بھروسہ ہے نا، اپنی بہن کے لیے کبھی غلط فیصلہ نہیں ہونے دوں گا۔ کاشان شاہ بہت اچھا لڑکا ہے، اس کے کیریکٹر کی گواہی میں دیتا ہوں، میرا بہت اچھا دوست بھی ہے، کبھی تم پر آنچ نہیں آنے دے گا۔ بالاج اس کے سر پر ہاتھ رکھتا اسے اس کشمکش سے نکالنے لگا، مگر وہ ہنوز بے یقین تھی۔ مگر جیسے ہی اس نے مولوی کے ساتھ آتے کاشان شاہ پہ نظر پڑی، اسے لگا آسمان سر پر گر گیا ہو جیسے۔ یہ شک اس سے بھی تو اس کا ٹکراؤ ہوا تھا، تو کیا وہ اپنی زبان کا اتنا پکا تھا کہ اسے اپنی مسز بنانا چاہتا؟ اس نے اس جیسا ڈیرنگ بندہ پہلے کبھی نہ دیکھا تھا۔ پھر اسے نہیں معلوم پڑا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا، بس چچا کے کندھے سے لگے بالا شاہ کے اشارے پر قبول ہے کہتی، جہاں کہا گیا وہاں سائن کرتی، مزدہ ملک سے مزدہ کاشان شاہ بن گئی۔ کیسی ہے؟ بلیک لہنگا چولی میں ملبوس اپنے سامنے موجود اپنی چند گھنٹے پہلے بنی منکوہا کو دیکھتا پوچھنے لگا۔ ٹھیک، آہستہ سے جواب دیتی ادھر ادھر نظریں گھمانے لگی، البتہ آواز اتنی آہستہ تھی کہ پاس کھڑا کاشان بمشکل سن سکا۔ وہ دونوں اس وقت گھر کے پچھلے لان میں موجود تھے۔ آپ خوش ہیں؟ ایک اور سوال۔ ناخوش نہیں ہوں۔ جواب بھی ایسا آیا جس کا کوئی سر و پیر نہ تھا۔ مجھ سے نہیں پوچھے گی؟ شرمندہ کرنے کی کوشش کی گئی۔ آپ خوش؟
اور واقعی شرمندہ ہو چکی تھی۔ الحمدللہ آواز میں سرشاری تھی۔ کچھ پل یوں ہی خاموشی کی نظر ہوئے تو کاشان نے ہی بولنا شروع کیا، میں آپ سے کوئی چاند تاروں کے وعدے نہیں کروں گا، نہ ہی کوئی ایسی بات کرنے کا روادار ہوں جس کو بعد میں پورا نہ کر سکوں۔ میں صرف آپ سے اتنا کہوں گا کہ آپ مجھ پر بھروسہ رکھیے گا، انشاءاللہ آپ کا بھروسہ ٹوٹنے نہیں دوں گا۔ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ زندگی کے ہر موڑ پر مجھے ساتھ پائے گی، اپنی ذات سے آپ کو کبھی تکلیف نہیں پہنچنے دوں گا، بدلے میں صرف مجھے وفا چاہیے، اس رشتے کے لیے میری ہی محبت کافی ہے، وہ انشاءاللہ آپ کے لیے کبھی کم نہ ہوگی۔ پرعزم لہجے میں اسے مسکرانے پر مجبور کر گیا، میں بھی پوری کوشش کروں گی کہ اس رشتے کو دل و جان سے نبھاؤں، میری کوشش ہوگی کہ میری ذات سے آپ کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، باقی اگر محبت کی بات تو نکاح کے بولوں میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ وہ ہمیں ہمیشہ ساتھ محبت سے جوڑے رکھے۔ اس کی اپنے سامنے پھیلی ہتھیلی کو تھامتی اسے سرشار کر گئی۔ ختم شد۔ چلے تھی یہ آج کی ہماری ایک شارٹ ناول۔ چلے جی انشاءاللہ ہمارے اگلی ناول کی قسط میں پھر سے ملاقات ہوتی ہے، جب تک کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اینڈ کمنٹ بھی کر دیا کریں۔ چلے جی انشاءاللہ اگلی ناول کی کسی قسط میں پھر سے ملاقات ہوتی ہے، جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت۔ اللہ حافظ۔